बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू स्टोरी सेंटर। नए आने वालों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और लिंक दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए और चैनल पर मौजूद घंटी के बटन को प्रेस कर दें ताकि आने वाले नए नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सकें। पेशे खिदमत है उर्दू नावल कलंदर ज़ात का अगला हिस्सा। जमाल, क्या तेरी मेरी कोई दुश्मनी है? पीरजादे ने मेरी आंखों में देखते हुए कहा। बिल्कुल नहीं, मैंने फौरन जवाब दिया। अगर मेरी और सरदारों की लड़ाई हो जाए तो तुम किसका साथ दोगे? उसने पूछा। किसी का भी नहीं, मैंने उसी लहजे में जवाब दिया। क्यों? उसने बराह रास्त मेरी आंखों में झांक कर कहा। मुझे किसी की लड़ाई लड़ने का कोई फायदा नहीं है और फिर मुझे यकीन है कि तुम दोनों आपस में कभी भी नहीं लड़ोगे। मैंने बेजारी से कहा। नहीं, मैं फैसला कर चुका हूँ जमाल। आज तक बाबा साई मुझे रोकते आए हैं कि मैं सरदार शाहदीन के खिलाफ ना जाऊं, मगर मेरी इस खामोशी ने उन्हें शह दे दी। अगर ये तेरा अच्छा फैसला है कि तुम इस लड़ाई में नहीं आओगे, मगर वो लोग तुझे इस तरह इस्तेमाल कर चुके हैं कि तुझे पता तक नहीं चला। उसने किसी हद तक तंजिया लहजे में कहा। मुमकिन है उन्होंने ऐसा कर लिया हो, लेकिन शक नहीं, हकीकत है ये। खुद को गौर करो जरा, मेले से लेकर अब तक के वाकयात पर। वो सियासी तौर पर इस इलाके से अब पंजाब की सतह पर हुक्मरानी करना चाहते हैं। मलक सज्जाद ने कई दोस्त बनाए हैं। बड़ी मछली बनकर छोटी मछलियों को निगलना चाहता है। अब ये हमारी बका की जंग है, वरना वो हमें अपना मुती बनाकर रखेगा या फिर खत्म कर देगा। ये है तुम्हारी इस बात का जवाब कि मैं इससे क्यों लड़ना चाहता हूँ। उसने ठहरे हुए लहजे में समझाने वाले अंदाज में कहा। लड़ो, लेकिन हम पर तो अरसा तंग हो गया ना। बकौल आपके हम इस्तेमाल हो गए। वो गरीबों को और आप भी गरीबों ही को इस जंग में झोंक दोगे। मैंने गुस्से में कहा। ये तो होगा। जंग में प्यादे ज्यादा मारे जाते हैं और तुम क्या समझते हो सरदार ने अपनी कुव्वत नहीं बढ़ाई? क्या मलक सज्जाद अगर मौतो हयात की कशमकश से निकल आया तो वो इन लोगों से बदला लेने की कोशिश नहीं करेगा जिन्होंने उसे इस हाल तक पहुंचाया? तो क्या उसे आप लोगों ने मारा है? मैंने मसरूई हैरत से कहा तो वो तेजी से बोला। नहीं, हमने मारा, लेकिन मुमकिन है तुमने मारा हो, मगर वो खाते में तो हमारे ही पड़ गया ना। बात अब इस इलाके तक महदूद नहीं रही, बहुत बढ़ गई है। अब अपनी आप बका की जंग लड़ें, सियासी तौर पर लोगों को बताएं कि उन्होंने इलाके के अवाम पर क्या जुल्म किया है। बात तो यहीं से बढ़ेगी ना। मैंने अपना नुक्ता नजर बयान किया। तुमने अच्छा किया जो गांव के लोगों को इकट्ठा करके ये बात उनके सामने रख दी थी। मुझ तक पहुंची है बात। मैंने भी पूरे इलाके के लोगों को इकट्ठा करना है एक दो दिनों में और सरदार शाहदीन से सवाल करना है कि उसने मलक सज्जाद को यहाँ गुंडागर्दी की इजाजत क्यों दी। उसने एक जज्बे से कहा। तो फिर बस ठीक है, उसके जवाब पर आइंदा का रद्द अमल कर लेंगे। मैंने फौरन ही जवाब दिया। इसका मतलब है तुम हक बात पर पहरा दोगे? उसने पूछा। क्यों नहीं, क्या मैं इस इलाके से ताल्लुक नहीं रखता? मैंने जवाब दिया। ठीक है, मेरे लिए इतना ही काफी है, बस 2 दिन दो मुझे, उसने कहा और फिर उस जानिब चल पड़ा जिधर दिलबर को दफना रहे थे। वो उससे अलग हुआ तो छाका तेजी से मेरी जानिब आया। मैंने उसे निकलने का इशारा किया। हम कब्रिस्तान से निकलते चले गए। मैं दिलबर के घर जाने के बजाय अच्छू करियाने वाले की दुकान की तरफ चला गया। उसका फोन ठीक हो चुका था। मैंने कार्ड पर दर्ज नंबर मिलाए। चंद लम्हों बाद फोन उठा लिया गया। दूसरी तरफ से सोहनी ही बोल रही थी। मुझे मालूम था कि तू मुझे फोन करेगा, उसने खुमार आलूद लहजे में कहा। तो मैंने गुस्से को दबाते हुए पूछा, तू ये बता कि माँ किधर है और तू उसे क्यों लेकर गई है? ले अम्मा से बात कर। ये कहकर उसने अम्मा को फोन दे दिया। क्योंकि अगले ही लम्हे अम्मा की आवाज उभरी। कैसा है तू जमाल? अम्मा, तूने ये क्या किया? तू इसके साथ क्यों चली आई? मलक सज्जाद के लोग तुझे मारने के लिए घर तक आ गए थे। सोहनी को मालूम था कि वो ऐसा करेंगे। मेरी जान को खतरा था, सो इन्हें तो वो नहीं मिला। फिर अचानक खबर मिली कि मलक सज्जाद को गोलियां लग गई हैं। सोहनी मुझे अपने साथ इधर ले आई। इधर कहाँ? मैंने तेजी से पूछा। लाहौर, यहाँ अपने घर, अम्मा ने जवाब दिया। तो ठीक है ना अम्मा, तू बिल्कुल ठीक है ना? इसने कोई धमकी? ओ नहीं पुत्र नहीं, तू ऐसा ना सोच। मैं बड़े आराम से हूँ यहाँ पर। ये मलक सज्जाद के कहने पर तो मैंने कुछ कहना चाहा।
ओ नहीं नहीं, इसके तो फरिश्तों को भी खबर नहीं, वो तो खुद अस्पताल में पड़ा है। तू ऐसा कर, ये सोहनी से जरा पता पूछ ले, फिर जब चाहे लेने आ जाना, मैं महफूज हूँ यहाँ पर। अम्मा ने दिलासा देने वाले अंदाज में कहा। ठीक है अम्मा, दो इसे फोन। मैंने कहा तो चंद लम्हों बाद सोहनी लाइन पर थी। देख जमाल, मुझे तेरी बहुत जरूरत है, इसका ये मतलब नहीं कि मैं अम्मा को यहाँ लाकर तुझे ब्लैकमेल कर रही हूँ। मैं अम्मा ही को नहीं, तुझे भी बचा लेना चाहती हूँ। प्लीज यहाँ मेरे पास आ जाओ, जो कहना है मुझे कह लो, मगर मेरी बात जरूर सुन लो। पता लिखवाओ। मैंने उसकी बात सुनी अनसुनी करते हुए कहा। उसने अपना पता लिखवाना शुरू कर दिया लिखते हुए। मुझे यकीन नहीं था कि ये दुरुस्त भी होगा या गलत, लेकिन मैंने लिख लिया। फिर मैंने कहा, देख, अगर ये पता दुरुस्त ना हुआ तो तेरी सबसे बुरी आदत यही है कि तू किसी पर एतमाद नहीं करता। जब चाहे चले आना, मैं तुझे यहीं मिलूंगी। और सुन, माँ की तरफ से बेफिक्र हो जा, मैंने संभाल लिया है इसे। उसने बड़े प्यार से कहा तो मुझे गुस्सा आ गया। ओए, तू कौन होती है मेरी संभाल लेने वाली? देख, तू अम्मा को लेकर इधर आ जा, वरना मुझे तो आना ही है। तुझे पाताल से भी निकाल लूंगा। मैं यही तो चाहती हूँ कि तू मेरे पास इधर आए। कल का आता है, आज ही आ जा। उसने फिर इसी प्यार भरे लहजे में कहा। मैं मेरा गुस्सा नजरअंदाज करते हुए कहा कि अब इससे मजीद बात करना फजूल था, इसलिए मैंने फोन बंद कर दिया। मैंने अच्छू की तरफ एक बड़ा नोट बढ़ाते हुए कहा, ये रख पैसे, और ये नंबर किसी के हाथ नहीं लगना चाहिए। पैसे भी आप रखो, और ये नंबर मैं अभी यहाँ से खत्म कर देता हूँ। ना होगा ना मुझे पता चलेगा, मैं किसी से कुछ नहीं कहूँगा, तो फिर तू जिंदा भी रहेगा। मैंने कहा और नोट उसके काउंटर पर रखकर पलट गया। छाका बाइक लेने चला गया और मैं उसके इंतजार में वहीं खड़ा हो गया। उस वक्त मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था कि क्या करूं और किधर जाऊं। बस जहन में यही था कि फौरन अम्मा के पास जा पहुंचूं। सोहनी ने तो इनकार कर दिया था कि वो अब गांव नहीं आएगी। पीरजादा अपने तौर पर मुझे आइंदा आने वाले दिनों के बारे में बता चुका था। मैं किसी तौर अपने मकसद में कामयाब हो गया था। पीरजादों और सरदारों के दरमियान सर्द महरी अब गुस्से में बदल चुकी थी। अगर ये लावा फट जाता तो इन्हीं दो खानदानों को नुकसान होना था, लेकिन अगर वो दोनों अंदर खाते बैठकर सुलह कर गए तो फिर इलाके से लोग चुन चुन कर मारेंगे। तब मेरा मकसद पूरा नहीं होने वाला था। मैंने मलक सजाद को छोड़कर अच्छा किया था या बुरा, ये मैं नहीं जानता था, लेकिन सरदार इस पूरे इलाके में गंदे हो गए थे। हर दिमाग में उनके खिलाफ जहर भर चुका था। ये मेरी किसी हद तक कामयाबी थी। मैं यही जमा तफरीक कर रहा था कि छाका बाइक लेकर आ गया। चल घर चल, मैंने कहा। फौरन उसके पीछे बैठ गया। उसने खामोशी से बाइक बढ़ा दी। कुछ ही देर बाद हम घर जा पहुंचे। सेहन में नीम के दरख्त तले चारपाई बिछाकर बैठ गए। तब मैंने सोहनी से फोन पर होने वाली बातों के बारे में बता दिया। कुछ देर सोचते रहने के बाद वो बोला, ऐसा कर, चलते हैं लाहौर और अम्मा को ले आते हैं। शाके ने कहा, चल फिर चलते हैं, लेकिन सिर्फ एक मसला है, हमारे दोस्त कहीं ये ख्याल ना करें कि हम भाग गए हैं कहीं, या इस मौके से दुश्मन फायदा ना उठा लें। मैंने यूं ही तशवीश जाहिर की तो वो बोला, देख, मलक सज्जाद का कोई बंदा अब इलाके में नहीं है। पीरजादों और सरदारों की लड़ाई में तो हम वैसे ही दखल नहीं देंगे। अव्वल तो इनकी लड़ाई नहीं होगी, अगर हुई भी तो हमने सिर्फ तमाशा देखना है, और वो 2-3 दिन पहले नहीं होने वाली। अगर तुझे ज्यादा ही फिक्र है तो फिर तुम चले जाओ, मैं इधर रहता हूँ। छाके ने तजवीज दी, तू इधर ही रह यहाँ घर में, मैं निकलता हूँ। मैंने एकदम से उठते हुए कहा, क्योंकि अम्मा के बगैर मुझे सुकून नहीं आ रहा था। रब रखा, छाके ने कहा तो मैंने बाइक उठाई और निकलने लगा। तब छाके ने मेरी तरफ मुस्कुरा कर देखा तो मैं चल दिया। जिस वक्त मैं करीबी कस्बे में पहुंचा तब तक सूरज मगरिबी उफ़्क़ की जानिब झुक गया था, मगर दिन ढलने में काफी वक्त पड़ा था। मैंने अपनी बाइक एक दूसरे के घर खड़ी की और उसकी गाड़ी लेकर लाहौर की जानिब चल पड़ा। मुझे यकीन था कि मैं आधी रात से पहले लाहौर पहुंच जाऊंगा। रात का दूसरा पहर शुरू हो चुका था जब मैं लाहौर के मॉडल टाउन में पहुंचा। घर तलाश करने में मुझे थोड़ी सी दिक्कत तो हुई, लेकिन मैं पहुंच गया। मैंने गेट के सामने गाड़ी रोकी और नंबर की तस्दीक करके कॉल बेल पर उंगली रख दी। ज्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि अंदर से एक चौकीदार बरामद हुआ। उसने मुझे सर से पांव तक देखा, फिर वापस मुड़कर बड़ा गेट खोल दिया और फिर इशारे से समझाने लगा कि गाड़ी अंदर ले आओ। तभी मुझे एकदम से ख्याल आया कि कहीं ये जाल ना हो। सोहनी ने मुझे फंसाने के लिए एक पत्ता थमा दिया और मैं आंखें बंद करके अंदर चला जाऊं, जहां के चौकीदार ने मुझे बात करना भी पसंद नहीं किया। मैंने चौकीदार से कहा, जाओ पहले अपनी बेगम साहबा को बुला कर लाओ। क्योंकि वो गेट खोल चुका था इसलिए ना आगे जा सकता था और ना खुला गेट छोड़कर
اندر پلٹ سکتا تھا۔ وہ اسی کشمکش میں تھا کہ اندر سے سونی برآمد ہوئی۔ میں پہلی نگاہ میں اسے پہچان ہی نہیں سکا۔ اس نے پورا لباس زیبتن کیا ہوا تھا، سر پر آنچل یوں تھا جیسے سکارف باندھا ہوا ہے، صرف اس چہرے پر کپڑا نہیں تھا۔ وہ دھیمے دھیمے قدم بڑھاتی ہوئی آ گئی، پھر مجھے دیکھ کر بولی، مجھے معلوم تھا کہ تو نہیں آئے گا ایسے، حالانکہ میں نے تجھے بالکنی سے دیکھ لیا تھا۔ چل آ اندر۔ میں نے دلچسپ نگاہوں سے اسے دیکھا، پھر گاڑی اندر لانے کے لیے لپکا۔ کچھ ہی دیر کے بعد اس کے ساتھ ڈرائنگ روم میں تھا، جہاں سامنے ہی صوفے پر اماں بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ مجھے دیکھتے ہی کھڑی ہو گئی، مجھے گلے لگاتے ہوئے بولی، مجھے معلوم تھا کہ تو آج رات ہی آ جائے گا، تو نہیں رہ سکتا نا میرے بغیر۔ اماں تو مجھے یہ بتا کہ اس کی باتوں میں آ کر تو یہاں کیوں آ گئی؟ اس نے جھوٹ بولا کہ ملک سجاد کے بندے اس رات ہمارے گھر آئے ہیں۔ میں نے پتا یاد کر، یہ بات میں نے تم سے کہی تھی، سونی نے نہیں۔ اماں نے میری تصحیح کی، لیکن وہاں تو کوئی بھی نہیں آیا تھا۔ میں نے اپنی بات پر زور دیتے ہوئے کہا، آئے تھے پتر، مگر سونی کو وہاں دیکھ کر پلٹ گئے، اس لیے تو میں یہاں آ گئی ہوں، اماں نے تیزی سے بتایا۔ مگر کیوں اماں؟ کیا مجھ پر بھروسہ نہیں؟ میں نے غصے سے کہا، ہے بھروسہ ہے، یہ میں بھی جانتی ہوں کہ تو میرا ہر طرح سے تحفظ کر سکتا ہے، لیکن تم یہ بھی جانتے ہو کہ میں ہی وہ ذات ہوں جو تیری کمزوری ہے۔ پتر میں تجھے کبھی بھی کمزور نہیں دیکھنا چاہتی، تیرے ذمہ جو مقصد ہے تو وہی پورا کر، اماں نے بے حد جذباتی انداز میں کہا۔ لیکن اس کے پاس کیوں؟ اس پر کیسے بھروسہ کیا جا سکتا ہے؟ میں نے سونی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، تب وہ مسکراتے ہوئے بولی، یہ باتیں بیٹھ کے بھی ہو سکتی ہیں۔ اس کے یوں کہنے پر اماں بیٹھ گئی، پھر اس کے ساتھ ہی وہ بیٹھی تو مجھے بھی مجبوراً بیٹھنا پڑا۔ سنو جمال، میں نے میلے والی رات ہی اپنی زندگی کا بہت بڑا فیصلہ کر لیا تھا، اور وہ فیصلہ تھا کہ میں نے طوائف والی زندگی ختم کر دینی ہے۔ میں لاشعوری طور پر پہلے ہی سے اس زندگی سے اکتائی ہوئی تھی، جسے بس ہلکا سا اشارہ چاہیے تھا، کوئی سہارا دے دے مجھے اور میں گناہوں کی اس زندگی سے چھٹکارا پالوں۔ میں نے وہاں تمہارے پاس رہنا چاہا، لیکن تم نے مجھے نہیں رہنے دیا۔ ملک سجاد میرا بڑا عاشق بنا پھرتا ہے، لیکن تمہارے سامنے وہ کچھ بھی ثابت نہ ہوا۔ میں یہاں سے زیادہ وہاں تمہارے گاؤں میں محفوظ تھی، تم پر بوجھ نہ بنتی، اپنا خود کما لیتی، مگر تو نے مجھے ذرا بھی سہارا نہیں دیا۔ مجھے اب تک سمجھ نہیں آ رہی کہ تم کیا کہنا چاہتی ہو۔ میری اماں کا اس بات سے کیا تعلق؟ میں نے اکتائے ہوئے انداز میں کہا، ہے تعلق۔ اماں نے مجھے اخلاقی طور پر سہارا دیا، ایک جھٹکے سے میرے ذہن میں موجود گند کو نکال دیا۔ مجھے انہوں نے بتایا کہ عورت ہوتی کیا ہے، اب ان پر ہے چلی جائیں گی تو میں دوبارہ طوائف کی زندگی کی طرف پلٹ جاؤں گی، مجھے کوئی نہیں روک سکے گا۔ اگر اماں کو لے جا سکتے ہو تو لے جاؤ، سونی نے عجیب لہجے میں کہا، جس میں غرور، محبت اور اپنے ہونے کا احساس تھا۔ وہ مجھ سے جواب مانگ رہی تھی اور میں سوچ رہا تھا کہ اب اسے کیا کہوں۔ سونی کو دینے کے لیے میرے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اخلاقی طور پر مجھے اس طوائف کو لازماً سہارا دینا چاہیے تھا، جو ایک بہتر زندگی کی طرف آنا چاہتی تھی، مگر کیا یہ حقیقت تھی یا فریب؟ میں اسی پر سوچ رہا تھا کہ وہ زہر خون لہجے میں بولی، تو ابھی اور اسی وقت اماں کو لے جا سکتے ہو، میں تمہیں بالکل نہیں روکوں گی، تم ابھی اور اسی وقت اماں کو لے جاؤ۔ تم صرف اور صرف مجھے جذباتی طور پر بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ وائف رہنا یا اچھی اور عزت والی زندگی گزارنا تمہارا اپنا فیصلہ ہے، تم چاہو تو اپنی زندگی خود بنا سکتی ہو۔ میں نے ایک کمزور سی دلیل کا سہارا لیا، جس کے پھنسے ہونے کا مجھے خود بھی احساس تھا۔ تو پھر جاؤ، لے جاؤ، میں اپنی زندگی جیسے چاہوں گزاروں۔ ملک سجاد بچ گیا تو اس کی مرضی کے مطابق اس کے اشاروں پر ناچنا ہوگا، وہ نہ رہا تو کئی دوسرے ہیں۔ میں چاہوں بھی تو اس کرپٹ معاشرے میں باعزت زندگی نہیں گزار سکتی۔ کون دے گا تحفظ؟ تم جیسا کوئی؟ اس بار اس کے لہجے میں سے آگ برس رہی تھی۔ میں خاموش رہا تو کہتی چلی گئی، تمہیں صرف یہی اعتراض ہے کہ اماں میرے پاس کیوں ہے، کتنا تحفظ دے سکے گی مجھے، یہی نا؟ یا شاید میں تمہارے دشمنوں سے مل کر اماں کو ضمانت کے طور پر رکھے ہوئے ہوں۔ اگر تو ایسا سوچ رہا ہے تو پھر ایسا کر، مجھے لے چل اپنے پاس، مجھے رکھ لے ضمانت کے طور پہ اپنے پاس۔ اگر کہیں بھی کوئی گستاخی کروں تو تمہیں شک بھی ہو جائے کہ میں تجھے نقصان پہنچاؤں گی تو بے شک مجھے مار دینا، تم سے پھر حساب لینے والا بھی کوئی نہیں ہوگا۔ بولو تم کیا فیصلہ کرتے ہو؟ اماں کو یہاں رہنے دیتے ہو یا مجھے اپنے ساتھ لے جاتے ہو؟ بولو۔ میں تم سے بحث نہیں کرنا چاہتا سونی، میں تجھے کیوں رکھوں، میرا تم سے کیا لینا دینا؟ میں نے خود پر قابو پاتے ہوئے کہا، ایسے نہ کہو جمال، میں نے تجھے اپنا سب کچھ مان لیا ہے، میں ڈرتی ہوں اس وقت سے جس میں کوئی نقصان نہ ہو جائے۔ اس نے بھی دھیمے لہجے میں کہا، تب میں سمجھ گیا کہ وہ مجھے باتوں کے جال میں پھنسا سکتی ہے۔ خواہ خواہ کے خلوص اور ہمدردی کے لبادے میں میری سب سے بڑی کمزوری اپنے ہاتھ میں لینا چاہتی ہے۔ لہٰذا میں نے تمام تر باتوں کو ایک طرف رکھتے ہوئے اماں سے کہا، اماں
चलो तुम्हें यहाँ नहीं रहना, हम चलें। पुत्र, मैं तेरे कहने पर यहाँ से चली जाती हूँ, लेकिन सोनी को भी साथ ले चल। ये बात मैं तुझसे कह रही हूँ। माँ, तेरा हुक्म सारा आंखों पर, तू जैसा चाहेगी वैसा ही होगा। क्या मैं ये पूछ सकता हूँ कि तू इसे अपने साथ ले जाने पर क्यों बाजिद है? मैंने अपने आप पर काबू पाते हुए कहा, ये मैं तुम्हें वक्त आने पर बताऊंगी, ही एक राज है, वैसा ही राज जो तेरे और मेरे सीने में दफन है और जिसकी आग ने हम दोनों को बेचैन कर रखा है। माँ ने बड़े ठहरे हुए लहजे में कहा। तो मैं बुरी तरह चूक गया। मैंने मजीद बात नहीं की, फिर मेरे पास कहने के लिए कुछ था भी नहीं, सो मैं खामोश हो गया। अम्मा, ये इस वक्त तक शक व शुबे में रहेगा जब तक इसे बता ना देना। ना दिया, ये आपका हुक्म तो मानेगा लेकिन यकीन नहीं करेगा। बता दें इसे, इस तरह ये भी जान जाए कि मैं तवाइफ ज़ादी नहीं हूँ। ये कहते हुए वो एकदम से रो दी। मैं हैरान रह गया कि ये कैसा राज है। तभी अम्मा ने कहा, तो सुन ले पुत्र, ये सोनी सरदार शादीन की बेटी है। धीरे से कहे गए लफ्जों में अम्मा ने गोया धमाका कर दिया। शायद मैं इस धमाके से इतना ना लरसता जिससे जिस्म कटपट हो जाता। मैं हैरत से सोनी को देख रहा था। वो जिसका तारुफ तवाइफों के टोले में हुआ था, वो सरदार शादिन की बेटी कैसे हो सकती है? अम्मा मेरी तरफ देख रही थी, तब वो कहती चली गईं, ये कोई नई या अनहोनी बात नहीं है पुत्र। सरदार शादीन जैसे जागीरदार दौलतमंद अय्याश जिन्होंने जिस्म खरीदने को अपनी इज्जत बनाया हुआ है, सोनी भी उसी का नतीजा है। इसका यकीन कैसे कर लें? मैंने कहा तो सोनी तेजी से बोली, यही तो मैं चाहती हूँ कि यकीन हो जाए। मुझे तो पूरा पूरा यकीन है और मेरे पास इसके सबूत भी हैं। वो ना सिर्फ मैं तुम्हें दिखाती हूँ बल्कि बताती भी हूँ। ये कहकर वो उठी और अंदरूनी कमरों की तरफ चले गई। मैं और अम्मा खामोश वहीं ड्राइंग रूम में बैठे हुए थे। मैं बहुत कुछ कहना चाहता था और बहुत कुछ पूछना भी चाह रहा था। अम्मा के चेहरे पर किसी किस्म का कोई जज्बा नहीं था। कुछ देर बाद वो वापस आ गई। उसके अंदाज में तेजी थी। वो मेरे साथ आकर बैठ गई। उसके हाथ में चंद तस्वीरें थीं। उसने एक तस्वीर मेरी जानिब बढ़ाते हुए कहा, ये देखो, इस तस्वीर में मेरी माँ है और सरदार शादीन। ये मरी की तस्वीर है और बाकी में देखो, ये इन्हीं दोनों की यादगार है जिन दिनों में मेरा इस दुनिया में आना लिखा गया। मैंने वो सारी तस्वीरें देखी और उसे वापस करते हुए कहा, मान लिया कि इसके तुम्हारी अम्मा के साथ अच्छे दिन गुजरे होंगे, मगर तुम। इस पर वो जरा सा मुस्कुराई और बोली, 10-15 साल पहले तुम ये सवाल करते तो शायद मेरे पास इसका कोई जवाब ना होता, लेकिन आज इसका सबूत तो मिल सकता है। डीएनए टेस्ट जब चाहें करवा लें। उसने कहा तो मैं बहुत कुछ समझ गया। तभी मैंने पूछा, क्या सरदार टेस्ट करवाने पर राजी हो जाएगा? कभी भी नहीं। सुनो, मैं तुम्हें बताती हूँ। ये कहकर वो चंद लम्हे सांस लेने को रुकी, फिर कहती चली गई, ये उन दिनों की बात है जब मेरी माँ ने मुझे मलक सज्जाद को बेच देना चाहा। हर तवाइफ की तरह वो भी मेरे दाम खड़े करना चाहती थी। मैं ऐसा ही समझती रही और शायद मैं हंसी खुशी मलक सज्जाद के साथ चली जाती, उसकी रखेल बनकर। लेकिन मेरी माँ कुछ और ही चाहती थी। वो सरदार से इंतकाम लेना चाहती थी। क्यों? मैंने पूछा। वाइफ भी एक औरत होती है। औरत अपना सब कुछ कुर्बान कर सकती है, जिसे चाहती है उस पर अपना आप निछावर कर देती है, लेकिन अपनी हितक बर्दाश्त नहीं कर सकती। सरदार ने मेरी माँ को बहुत सबजबाग दिखाए, दौलत भी लुटाई, लेकिन जब मैंने उसने बताया कि वो उसके बच्चे की माँ बनने वाली है, तो सरदार ने उसको बुरी तरह धुतकार दिया। पहली बार उसे तवाइफ होने का ताना दिया, फिर उसे छोड़कर अपनी दुनिया में मगन हो गया। उसने बेहद जज्बाती अंदाज में कहा। तो मैंने पूछा, तुम अपनी माँ के इंतकाम के बारे में बता रही थी? वही तो, मेरी माँ ने मुझे जब मलक सज्जाद के हाथ बेच देना चाहा, तो साथ में उसे बता दिया कि मैं किसकी बेटी हूँ। उसने उसी लहजे में कहा, ये बताने की वजह? मैंने पूछा तो वो बोली, वो चाहती थी कि मलक सज्जाद मुझे सिर्फ रखेल ना रखे बल्कि अपनी बीवी बना ले। इसके दो फायदे थे, एक तो उसे मजबूत सहारा मिल जाता मलक सज्जाद की सूरत में जब मैं उनके खानदान की बहू बन जाती, और दूसरा सरदार शादीन को बताती। मेरी माँ को खौफ भी था कि अगर ये राज पहले ही खुल गया तो मुमकिन है सरदार हमें मरवा दे। उसने बताया तो मैंने पूछा, तो फिर ऐसा क्यों नहीं हुआ जो तुम्हारी माँ चाहती थी? मलक सज्जाद की नीयत मुझे बीवी बनाने की नहीं थी। उसे ये शक था कि मेरी माँ सिर्फ मेरा रेट बढ़ाने के लिए ऐसी बात कर रही है। वो मेरी माँ को रकम देकर मुझे अपने साथ ले जाना चाहता था। इस दौरान न सिर्फ मुझे अपनी माँ की असल नीयत का पता चला, बल्कि मलक सज्जाद की नीयत का भी। तब मेरी जिंदगी ही बदल गई। मैंने खुद अपनी पहचान हासिल करने का पक्का इरादा कर लिया। मुझे मेले में आने की कोई जरूरत नहीं थी, लेकिन मैं चाहती थी कि किसी न किसी तरह शाहजेब मुझे हवेली तक रसाई दे दे। एक बार सरदार शादीन का सामना हो जाए, वो तो तुम अब भी जा सकती हो, सीधे उसकी हवेली में चली जाओ, उसकी बेटी होने का दावा कर दो। मैंने कहा, मैं हवेली में चली जाऊं फिर वापस आ जाऊंगी, बोलो। उसने तंजी अंदाज में कहा,
सीनों में दबा हुआ राज मट्टी में दफन हो जाता। तो फिर तुम क्या चाहती हो? मैंने जिद होते हुए पूछा। मैं अपनी माँ को छोड़ चुकी हूँ। मलक सज्जाद कुछ अरसा इस काबिल नहीं कि मुझ तक रसाई हासिल करे। मुमकिन है वो जिंदा ही ना रहे। मैं सरदार शादीन की बेटी बनकर उसकी हवेली में रहना नहीं चाहती, और ना ही मुझे उसकी जायदाद का लालच है। मैं उसे मजबूर करना चाहती हूँ कि वो मुझे पूरी दुनिया के सामने अपनी बेटी तस्लीम कर ले। मैं इसलिए गाँव में रहना चाहती हूँ। ये मेरी खुशकिस्मती है जमाल कि तू मुझे मिल गया। मैं तेरी मजबूत बाहों के हिसार में रहना चाहती हूँ। मैंने ये कहकर इस तरह सांस लिया जैसे बहुत बड़ा बोझ खुद पर से उतार दिया हो। मैं उसकी बातों पर चंद लम्हे सोचता रहा, फिर एकदम से उससे कहा, चलो मेरे साथ नूर नगर चलते हैं, लेकिन ये याद रखो अगर तुमने गलत। अरे सब याद है, याद है, उसने एकदम से खुश होते हुए कहा। बड़ी फिर अदा से पूछा, चलूं? चलो, मैंने कहा और उठ गया। अब ऐसे तो ना कर जमाल, कुछ खाओ पियो, जरा देर बैठो, अभी चलते हैं, सोहनी ने खुश होते हुए कहा। तो मैंने माँ की तरफ देखा, वो मुस्कुरा दी थी। इस वक्त सूरज डूब चुका था जब जसविंदर की ईमेल आ गई थी। जसपाल उसे पढ़कर सोच रहा था कि उसका इसी घर में रहना ही ठीक है। इस वक्त ओगी पिंड में इंतहाई सख्त सिक्योरिटी थी। बहुत सारे वीआईपी शख्सियात आखिरी रसूमात में शरीक होकर वापस जा रही थीं। न सिर्फ निकोवर की पुलिस वहां तैनात थी, बल्कि जालंधर से बड़ी नफरी मंगवाई गई थी। ये तो हो ही नहीं सकता कि वहां पर दूसरी खुफिया एजेंसियों के लोग ना हों। कुछ दिन कबल ही उसने एजेंसियों के 2 लोग मारे थे जिन्हें कमीशन का हिस्सा बनाया गया था। फिर हरदीप सिंह का कत्ल कोई छोटी सी बात नहीं थी। शकबरी निगाहें उस पर तन गई थीं। उसके अंदर की नफरत तो उसे मजबूर कर रही थी कि जान जाती है तो जाए। रविंदर सिंह अपने परिवार के साथ मौजूद है तो उसे खत्म कर देना चाहिए। खुद पर जबर किए हुए था। हरप्रीत ने उसके जहन को दूसरी जानिब लगाने की बहुत कोशिश की थी और अब रात का खाना लगवाने के लिए नीचे चली गई थी। इस दौरान उसने ईमेल देखी तो जसविंदर ने उसे किसी भी तरह के अमल से मना कर दिया था और उसे घर तक महदूद रहने की तलकीन की थी। उसने वजह सिर्फ यही बताई थी कि सिक्योरिटी बहुत सख्त है। वो सोचता चला जा रहा था और उसे उकताहट होने लगी थी। उसने लैपटॉप बंद कर दिया और साइड टेबल पर रखकर नीचे जाने के लिए पर तोलने लगा। इस वक्त वो कमरे से निकलने लगा कि रणवीर सिंह का फोन आ गया। उसे पूरी उम्मीद थी कि वो उसे फोन लाजमी करेगा और उसने कर दिया। शायद लाशऊरी तौर पर उसका इंतजार कर रहा था। हेलो इंस्पेक्टर रणवीर सिंह। बोलें, थाने हाजिर लगवाने के लिए आऊं या फिर तशरीफ लाएंगे? उसके लहजे में शदीद तंज था। उसने उसे गुस्सा दिलाने की कोशिश की, हालांकि उसे ऐसा ही कुछ देर पहले रणवीर सिंह कर चुका था। जरा ही देर में दूसरी तरफ से आवाज आई, मैं तुम्हारे घर के बाहर खड़ा हूँ, गेट खुलवाओ ताकि मैं अंदर आऊं। अभी आया, उसने कहा और फोन बंद करके हरप्रीत को कॉल मिला दी। फिर उसे रणवीर सिंह के आने के बारे में बताकर कहा कि वो उसे अंदर बुलवा ले। इस दौरान वो सीढ़ियां उतरते हुए नीचे चला गया। उसने देखा बंता सिंह अंदर की तरफ जाने आ रहा है। वो चंद लम्हे सोचता रहा, फिर खुद ही ड्राइंग रूम से निकलता चला गया। इस कॉरिडोर में आकर खड़ा हो गया। इतनी देर तक बंता सिंह उसके करीब आ गया। वो जी, कोई इंस्पेक्टर रणवीर सिंह आया है, उसे अंदर ले आओ। और हाँ, उसके साथ और कितने लोग हैं? जसपाल ने बंदा सिंह से पूछा। अकेला है जी, अपनी जीप में, बुलाओ उसे, जसपाल ने कहा और वापस अंदर की तरफ चला गया। वो जिस वक्त सोफे पर जाकर बैठा तब तक हरप्रीत के साथ अनुजीत आ गया। वो दोनों बाहर से आते हुए इंस्पेक्टर को देख रहे थे जो बड़े एतमाद से अंदर की तरफ आ रहा था। चंद लम्हों बाद वो आ गया। उसने अनुजीत में साथ हाथ मिलाया और सत श्री अकाल कहकर जसपाल की जाने बढ़ा। उसने दोनों हाथ जोड़कर फतह बुलाई। आए बैठे हैं, अनुजीत ने कहा तो वो पुरसुकून अंदाज में बैठ गया। तो हरप्रीत ने पूछा, चाय कॉफी या लस्सी क्या पियेंगे आप? वैसे तो डिनर का टाइम भी है, आप एक कप चाय ले आइए, अगर फौरन मिल जाए तो। मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा क्योंकि आपको डिनर भी करना है, उसने धीमी सी मुस्कुराहट के साथ कहा। तो हरप्रीत अंदर की जानिब चल गई। तभी जसपाल ने कहा, जी रणवीर जी सिंह फरमाइए। जसपाल, उसने एकदम गंभीर लहजे में कहा, तुम्हारी यहाँ आमद के साथ ही कत्ल का एक सिलसिला शुरू हो गया। पहले इंस्पेक्टर कत्ल हुआ, उसके जिसकी जगह पे मैं यहाँ आया हूँ। फिर उस कमीशन के 2 बंदे जो इस कत्ल की तफ्तीश पर थे, और अब रविंदर सिंह का बेटा हरदीप सिंह। इन सब का एक दूसरे के साथ गहरा ताल्लुक जुड़ा हुआ है। कैसे? जसपाल ने पूछा। बज़ाहिर हरदीप सिंह का कत्ल इससे जुड़ा हुआ दिखाई नहीं देता, लेकिन इस कमीशन में रविंदर सिंह भी तो शामिल था। वो पुरसकून अंदाज में बोला। अच्छा, तो फिर? जसपाल ने उकताए हुए अंदाज में पूछा। तो वो बोला, दूसरी तरफ अचानक ही तुम्हारे साथ कुछ वाकयात का पेश आना,
خصوصی طور پر روندر سنگھ کے پتر بلجیت سنگھ سے تمہاری لڑائی، آپ اس سے ثابت کیا کرنا چاہ رہے ہیں کہ وہ سارے قتل میں نے کیے ہیں؟ میں ان کا الزام اپنے سر لے لوں اور آپ کے ساتھ جا کر جرم قبول کر کے پھانسی پر چڑھ جاؤں، آپ یہ چاہتے ہیں؟ جسپال سنگھ نے ایک دم سے انتہائی غصے میں کہا تو رنویر سنگھ نے بڑے سکون سے اس کی طرف دیکھا، پھر چند لمحے خاموش رہنے کے بعد بولا، میں نے سنا ہے کہ تمہارے خاندان کے پہلے سے روندر سنگھ خاندان سے چپکلش چل رہی ہے۔ یہ سن کر جسپال نے ایک دم سے کہکا لگایا، پھر کچھ لمحے سوچتے ہنستے رہنے کے بعد بولا، مجھے یہ بتاؤ رنویر سنگھ جی، میں تمہیں بے وقوف لگتا ہوں یا تم اتنے احمق ہو یا پھر تم نے کوئی بھاری رشوت لے رکھی ہے؟ مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تجھے پولیس آفیسر بنایا کس نے؟ وقت اور سرمایہ ہی برباد کیا ہے۔ آخری لفظ کہتے ہوئے اس کے لہجے میں انتہائی درجے کا طنز تھا، جس پر رنویر سنگھ دھیرے سے مسکرایا اور بولا، یہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ اور رب کے بندے، بلجیت سنگھ کا جب پہلی بار میرے ساتھ آمنا سامنا ہوا تو کیا میں اس کے پاس گیا تھا؟ وہ تڑی لگانے کے لیے میرے پاس آیا تھا۔ اس کی تشویش کر لیتے تو معاملہ تجھ پر کھل جاتا کہ کون کیا کرنا چاہتا ہے، اور پھر میرے آنے سے تو بھارت میں اور بہت سارے واقعات ہو چکے ہیں۔ ان دنوں شاید تم انسپیکٹر بن رہے ہو۔ جب پاکستانی ایٹمی دھماکہ ہوا، کیا وہ واقعہ میں آپ پر ڈال دوں؟ میں خاندانی دشمنی کی بات کر رہا ہوں، اس نے دھیرے سے مسکراتے ہوئے کہا، اور دراصل اس کا یہی پوائنٹ تھا۔ ہاں، یہ بات کرو، جسپال نے پرسکون ہوتے ہوئے کہا۔ دیکھو انسپیکٹر، اس وقت میں صرف 1 سال کا ہوگا یا شاید اس سے بھی کم جب یہ واقعات ہوئے۔ تم بھی جانتے ہو کہ اندرا حکومت نے سکھوں کے ساتھ کیا کیا سلوک کیا، پھر اس کے قتل کے بعد اس کے پتر راجیو گاندھی نے کیا کچھ نہیں کیا، نسل کشی کی سکھوں کی۔ یہ میرے ہوش سے پہلے کے واقعات ہیں جو میں نے فقط سنے ہیں، اس میں کیا سچائی ہے ابھی مجھے نہیں معلوم کہ کیا ہوا تھا۔ اصل میں صرف اپنی جائیداد حاصل کرنے کی فکر میں ہوں، وہ مجھے مل جائے تو پھر دیکھا جائے گا میں یہاں رہتا ہوں یا نہیں رہتا، دشمنی کرتا ہوں یا پھر نہیں کرتا۔ مطلب آپ کے ذہن میں دشمنی ہے؟ رنویر سنگھ مسکرایا، ہاں ہے، کیوں نہیں ہوگی؟ آپ کے ماں باپ کو زندہ جلا دیا جائے تو آپ کے کیا محسوسات ہوں گے؟ میں نے صرف سنا ہے، بے شمار ایسے لوگ ہیں جن کی آنکھوں کے سامنے ان کے بچوں کو یا بڑوں کو زندہ جلا دیا گیا، اور تمہاری جیسے بزدل اور رشوت خور قسم کے پولیس والے یہ تماشا دیکھتے رہے۔ حکومت وہ ہے جو آج تک ان لوگوں کو انصاف نہیں دے سکی۔ کیا ان حقائق کو تم لوگ تسلیم کرتے ہو؟ کیا ان کے ذہنوں سے دشمنی نکال پاؤ گے؟ آپ کی بات درست ہے جسپال سنگھ جی، اور جہاں تک بلجیت سنگھ کی بات ہے، میں نے اس واقعے کا نوٹس لیا ہے، پھر آپ کی جیپ پر فائرنگ والا واقعہ، میں ان سب کو ملا کر دیکھ رہا ہوں۔ کیا آپ ایک احتیاط نہیں کریں گے؟ ہوگی سے باہر جاتے ہوئے آپ بتا کر نہیں جاتے؟ دیکھیں، میں ابھی بھارت سرکار کے مطابق غیر ملکی ہوں، میں یہاں کی شہریت ثابت کرنا چاہتا ہوں، مجھے ہر وقت کا پابند نہ کریں، میں آپ کو بتا کر جاؤں، مجھے پتہ نہیں کب اور کہاں اس سے ملنے کے لیے جانا ہوتا ہے، جسپال نے کہا۔ لیکن آپ کو بھارتی قانون کی پاسداری تو کرنا ہوگی، آپ چاہے غیر ملکی ہیں یا اس ملک کے شہری کی حیثیت سے رہیں، رنویر سنگھ نے کہا تو جسپال نے بھی آرام سے کہا، چلیں ٹھیک ہے، میں بتا دیا کروں گا، لیکن اگر کل تک آپ لوگوں نے بلجیت اور میرے جیپ والے معاملے پر کوئی فائنل جواب نہ دیا تو مجھے اپنے سفارت خانے سے رابطہ قائم کرنا پڑے گا۔ یہ تو میرا حق ہے نا، اور اس کے لیے مجھے دہلی جانا پڑے گا۔ یہ آپ کا حق ہے، دیکھیں میں مانتا ہوں آپ کی طرف شک کی انگلی کی جا رہی ہے، مگر کسی کے پاس کوئی ثبوت نہیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ آپ کو خواہ ملوث کیا جا رہا ہو، اور یہ بھی معلوم ہے کہ آپ ہی نے یہ جرم کیے ہوں۔ کوئی بھی صورتحال ہو سکتی ہے، میں آپ کو بہترین مشورہ یہی دوں گا کہ آپ جو شک کے دائرے میں آ چکے ہیں، تعاون کر کے اس دائرے کو ختم کر لیں، زیادہ بہتر ہے، اور آپ کے لیے اچھا موقع بھی۔ مجھے تو کوئی اعتراض نہیں، لیکن مجھے آپ جیسے لوگوں پر یقین نہیں، کیونکہ آپ مجھے بھی ابھی یہاں سے لے جا کر تھانے میں بند کر سکتے ہیں اور کوئی بھی فرد جرم لگا کر مجھے سزا دلوا سکتے ہیں، جسپال نے کہا۔ تو اس سے پہلے رنویر کچھ بولتا جوتی چائے لے کر آ گئی، تب رنویر سنگھ نے انوجیت کی طرف دیکھ کر کہا، اصل میں جسپال سنگھ جی کو پنجاب پولیس پر اعتماد نہیں، ضروری نہیں کہ سب ایک جیسے ہوں، انہیں تعاون کرنے کے لیے کہیں، میں تعاون کے لیے ہر وقت تیار ہوں، لیکن یہ اوگی پنڈ، یہ پنجاب میرے لیے آپ جیل تو نہ بنا دیں۔ میں کہتا ہوں کہ آپ ثابت کریں، میں اپنا دفاع کر لوں گا۔ میں آپ پر اعتماد کیسے کروں؟ بلجیت سنگھ مجھے دھمکیاں دے کر گیا، اس نے مجھ پر قاتلانہ حملہ کروایا۔ اس کا آپ نے کیا کیا؟ اس لیے کہ وہ اب بھی اس پنڈ کا سرپنچ ہے، آپ اس کا کچھ نہیں کر سکتے۔ کل کسی نے اس کو مار دیا تو کیا وہ بھی میرے سر پڑ جائے گا؟ ویسے آپ کی باتوں سے مجھے یہ احساس ہو گیا ہے
کہ مجھے اپنے سفارت خانے کو آگاہ کر دینا چاہیے اور کچھ دوسرے قانونی معاملات بھی۔ بہرحال ہر بندے کو اپنے تحفظ کا حق حاصل ہے، مگر ہم نے بھی قانون نافذ کرنا ہے۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر آپ کی طرف کوئی انگلی اٹھاتا ہے بھی ہے تو آپ کا دامن صاف ہونا چاہیے۔ وہ تو ہے، اور اگر کوئی الزام لگائے تو میں اس کا دفاع کروں گا، یہ میرا حق ہے۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ کوئی الزام بھی نہیں لگاتا اور شک میں رہ کر مجھے ذہنی اذیت دی جا رہی ہے۔ جسپال نے تحمل سے کہا تو رنویر سنگھ نے چائے کا ایک لمبا سپ لیا اور وارننگ دینے والے انداز میں بولا، ٹھیک ہے مسٹر جسپال، میں آپ کو بتا دوں کہ آپ پر میری نگاہ ہوگی اور میں بلجیت سنگھ کے معاملے میں پوری تفتیش کروں گا۔ جو ٹھیک ہوگا وہ کروں گا، بس آپ سے تعاون چاہتا ہوں۔ ایک آپ نگاہ رکھیں یا نہیں، میں کوئی جرم نہیں کر رہا، میں دیکھتا ہوں کہ آپ کی تفتیش کہاں تک جاتی ہے۔ بہرحال آپ جو چاہیں گے میں آپ سے تعاون کروں گا۔ جسپال نے یوں کہا جیسے وہ مزید بات نہ کرنا چاہتا ہو۔ رنویر سنگھ چپ چاپ چائے پینے کی طرف متوجہ رہا۔ جیسے ہی اس نے آخری گھونٹ حلق میں اتارا تو کپ رکھ کر کھڑا ہو گیا، پھر سب کے ساتھ طرف ہاتھ جوڑ کر بولا، بس میں چلتا ہوں جی۔ اب اس پر کسی نے کچھ نہیں کہا۔ اس نے سب کی طرف دیکھا اور باہر کی طرف نکلتا چلا گیا۔ کچھ دیر بعد وہ گیٹ سے پار کر گیا، تب سبھی بیٹھ گئے۔ تب انوجیت نے کہا، کوئی تبصرہ نہیں ہوگا؟ ہرپریت جاؤ بیبے کو لاؤ اور جوتی سے کہو ڈنر کے لیے۔ اوکے، وہ یوں سر ہلاتے ہوئے بولی جیسے اس کی بات سمجھ گئی ہو۔ ڈنر کے بعد انوجیت باہر نکل گیا، جبکہ ہرپریت اور جسپال کافی دیر تک بیبے کے پاس بیٹھے رہے۔ وہ جب اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی تو جسپال اٹھ کر اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ رنویر سنگھ کے ایک ایک لفظ کو سوچ رہا تھا۔ اسے یہی سمجھ میں آ رہا تھا کہ وہ صرف دھمکانے کے لیے آیا ہے یا پھر یہ احساس دلانے کے لیے کہ اس کی ہر وقت ان پر نگاہ ہے۔ ایسا کر کے وہ فقط نفسیاتی دباؤ دینا چاہ رہا تھا۔ یہ تو حقیقت تھی کہ ان کے پاس کوئی ثبوت کیا اس کا کوئی سراغ بھی نہیں تھا جس کا سرا پکڑ کر وہ اس تک پہنچ جاتے۔ اگر ایسا ہوتا تو اب تک وہ جیل کی سلاخوں کے پیچھے نہیں بلکہ کسی خفیہ ایجنسی کے عقوبت خانے میں پڑا اپنے زخم چاٹ رہا ہوتا۔ وہ اپنے کمرے میں بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ دھیمی دھیمی روشنی تھی، کھلی ہوئی کھڑکی سے ہوا آ رہی تھی۔ کمرے کا ماحول خاصا خوشگوار تھا، مگر یہ ساری خوشگواریت رنویر سنگھ کی باتوں میں تحلیل ہو کر پریشانی کا باعث بن رہی تھی۔ اگرچہ یہاں آتے ہی چند دنوں میں اس نے جو کامیابی حاصل کر لی تھی یہ اس کا اشیر بھی نہیں تھا جو وہ سوچ کر آیا تھا۔ رویندر سنگھ کے خاندان کو ختم کرنا اس کا اولین مقصد تھا، لیکن ہردیپ سنگھ کو مار لینے کے بعد اس کے خلاف دائرہ بہت تنگ ہوتا چلا جا رہا تھا۔ رنویر سنگھ کی باتوں سے پختگی چھلکتی تھی۔ اسے یوں ہی اسے خطرناک اور حساس علاقے میں تعینات نہیں کیا گیا تھا۔ اگر وہ وینکوور میں جسمندر سنگھ کا اسے سہارا نہ ہوتا تو شاید وہ اس قدر کامیابی حاصل نہ کر پاتا، اور جس بین الاقوامی ریکٹ سے تعلق رکھتا تھا اس کی تو خود اسے سمجھ نہیں آئی تھی۔ بس یہی تھا کہ وہ اس کا بہت اچھا دوست تھا۔ اس کی جڑیں بھارتی پنجاب میں بہت دیر تک پھیلی ہوئی تھیں۔ تب اچانک اسے خیال آیا کہ جسپندر نے جن بندوں کو اس کی مدد کرنے کے لیے کہا تو انہیں بھی مدد دی۔ اگر ان میں سے کوئی پکڑا جاتا تو پھر کیا ہوگا؟ اس کا کمزور ترین پہلو یہی تھا کہ کیا ان لوگوں کو میرے بارے میں معلوم ہوگا یا نہیں؟ یہ سوال ہی جسپال کو پریشان کر دینے والا تھا۔ وہ انہی خیالوں میں کھویا ہوا تھا کہ اسے کمرے کا دروازہ بند ہونے کی آواز سنائی دی۔ اس نے گھوم کر دروازے کی جانب دیکھا تو حیران رہ گیا۔ اس کے سامنے ہرپریت کھڑی تھی، لیکن لگتا تھا کہ وہ کسی اور سیارے کی مخلوق ہے۔ اس نے مبین سے ہلکے سبز رنگ کا گاؤن پہنا ہوا تھا جس سے اس کا گورا بدن چھلک رہا تھا۔ کھلے گیسو جس میں دائیں بائیں جانب سفید کلیوں کی ایک لڑی اس کے گردن پر کھیل رہی تھی۔ وہ خمار آلود نگاہوں سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی۔ جسپال ایک لمحے کے لیے چکرا کر رہ گیا۔ ہرپریت کا یہ نیا روپ اس کی سمجھ سے بالکل باہر تھا، اس لیے وہ تجسس امیز لہجے میں بولا، ہرپریت خیریت تو ہے نا؟ تم یوں؟ یہ سنتے ہی وہ ایک دم ٹھٹک گئی، پھر چند لمحے ساکت رہنے کے بعد سر جھٹکتے ہوئے بولی، واہ جیسی جی، سارے رومانٹک موڈ کا ستیہ ناش مار دیا یہ بات کر کے۔ اوہ، تو تم رومانٹک موڈ میں تھی، اور یہ رومانٹک موڈ میں تو تم بھوتنی بن جاتی ہو۔ یہ کہتے ہوئے وہ کہکا لگا کر ہنس دیا۔ اس پر ہرپریت بمشکل اپنی ہنسی روکتے ہوئے اس کے پاس بیڈ پہ آ لیٹی، پھر ہنستے ہوئے مذاق اڑانے والے انداز میں بولی، اس وقت تم بھی تو کسی گھوس سے کم دکھائی نہیں دے رہے۔ منہ دیکھا ہے اپنا؟ کیا ہوا میرے منہ کو؟ اس نے حیرت سے پوچھا تو سنجیدگی سے بولی، یار تم نے اس رنویر سنگھ کو کچھ زیادہ ہی سر پر سوار کر لیا ہے۔ وہ کچھ نہیں ہے، یاد رکھو یہاں جرم وہی ہوتا ہے جو ثابت ہو جائے، ورنہ کوئی مجرم یہاں مجرم نہیں ہے۔ بات یہ نہیں ہے پریتی، میں صرف اور صرف یہ سوچ رہا ہوں کہ اب جتنا زیادہ وقت ہوتا جائے گا رویندر سنگھ کے خاندان کو مارنے میں اتنی ہی مشکل ہو جائے گی۔ تمہارا کیا خیال ہے
खुफिया अदारे यहाँ सरगर्म नहीं होंगे? उसने संजीदगी से कहा। यार छोड़ इन बातों को, इनका काम है उन्होंने तो करना है, हमारा जो काम है वो हमने करना है। न हम उन्हें रोक सकते हैं और न वो हमें रोक सकते हैं, यहाँ तक कि हम एक दूसरे को ख़त्म ना कर लें। हरप्रीत के लहजे से अज़म झलक रहा था। इस पर जसपाल चंद लम्हे खामोश बैठा सोचता रहा, फिर एकदम से मुस्कुराते हुए उसकी कमर पर हाथ मारते हुए बोला, पर इस सारे मामले में तुम्हारा इस तरह भूतनी बनकर आने से क्या ताल्लुक? मैंने सोचा जरा तुमसे उलझे हुए हो, परेशान हो, जरा जाकर तब्दीली लाती हूँ, थोड़ी मोहब्बत भरी बातें करेंगे और कुछ अच्छा वक्त गुजारेंगे। सब कुछ भूलकर उसने अपने लहजे को खुमार आलूद बनाते हुए कहा। तो जसपाल हंसते हुए बोला, तुम अदाकारी बहुत अच्छी कर लेती हो, कभी फिल्म इंडस्ट्री में कोशिश की? ओए यार क्या पूछते हो, तुमने तो हमारी दुखती हुई रग पर हाथ रख दिया। मैंने सोचा हुआ है कि मैं अगर फिल्म स्टार ना बन सकी तो अपनी फिल्म जरूर बनाऊंगी, चाहे इसके लिए मुझे जितना भी सरमाया खर्च करना पड़े। उसने ठंडी सांस खींचते हुए कहा। तो जसपाल बोला, चल उठ और जाकर कोई ढंग के कपड़े पहन कर आ, फिर गपशप करते हैं। मुमकिन है फुफ्फो या अनुजीत इधर आ जाएं, वो दोनों घर पर नहीं है, सिर्फ ज्योति है और वो किचन में मसरूफ है। वो हंसते हुए बोली, वो घर पर नहीं तो इसका ये मतलब कि तुम भूतनी बनकर आ जाओ? जसपाल ने कहा। तो वो तेजी से उठकर हंसते हुए बाहर चले गई। वो चंद लम्हे यूं ही साकत बैठा रहा। उसने महसूस किया कि हरप्रीत के यूं आने से वो बार छट गया है। जसपाल ने फिर से लैपटॉप खोला, लेकिन जसमिंदर अभी तक ऑनलाइन नहीं हुआ था और ना ही कोई ईमेल आई थी। वो पुरसकून सा होकर लैपटॉप स्क्रीन पर खो गया। उसके जहन में अब दूर दूर तक रणवीर सिंह के बारे में सोच नहीं थी। तकरीबन आधे घंटे के बाद हरप्रीत आई तो उसके हाथ में एक छोटी सी ट्रे थी जिसमें चाय के 2 मग धरे हुए थे। जसपाल ने लैपटॉप बंद किया और एक तरफ रखकर चाय का मग थाम लिया। इस बार उसने कासनी रंग की शलवार कमीज और स्लीवलेस कमीज पहनी हुई थी। छत पर चलते हो या यहाँ रोमांस चलेगा? उसने पूछा। प्रीति तू मुझे एक बात तो बता, ये तूने रोमांस किस शय का नाम रखा है? सच बताऊं? उसने चमकती आंखों के साथ पुरजोश अंदाज में कहा। हाँ सच बताओ, झूठ क्यों? तो फिर सुनो। ये कहकर उसने बेड पर आलती पालती मारी, चाय का मग सामने रखा और बोली, इंतहाई फजूल गुफ्तगू और मज़ाहिका खेज हरकत को मैं रोमांस करना कहती हूँ। वाह क्या ख्यालात हैं, जसपाल ने कहा और कहका लगाकर हंस दिया, जिस पर हरप्रीत ने उसे पुरशौक निगाहों से देखा और खुश हो गई। वो जो चाहती थी और उसने पा लिया था। फिर चंद लम्हे बाद बोली, वाह गुरु की मोहर है हम लोगों पर जो थोड़ा बहुत शऊर दे दिया, वरना हम भी आम लोगों की तरह या तो नशा कर रहे होते या फिर गाने बजाने वालों में शामिल होते। जैसी हम लोग नहीं बने इस प्यार के खेल के लिए। मोहब्बत हम लोगों को रास नहीं, वो मोहब्बत जिसमें दिल दे दिया जाता है। हमें तो एक मकसद के लिए जीना है और इसी मकसद के लिए मर जाना है, बाकी वो सोना रब जाने क्या करता है। अरे यार तुम तो सीरियस ही हो गई, जसपाल ने संजीदगी से कहा। तुमने मेरे ख्यालात पूछे हैं ना, तो सच बता रही हूँ। मेरे लिए ये जिस्म और जिस्म की लज़्ज़तें कुछ भी हैसियत नहीं रखती। ये एक इजाफी शय है जिसका मेरे मकसद से कोई लेना देना नहीं। हाँ, इन्हें मैं अपने मकसद के लिए ज़रूर इस्तेमाल कर सकती हूँ, जिसकी अभी तक मुझे कोई ज़रूरत महसूस नहीं हुई, क्योंकि मुझे मेरे धर्म और विरसे की पूरी पहचान है। क्या तुम्हें एहसास नहीं होता कि मेरे वीर अनुजीत ने कभी भी मुझे शक की निगाह से नहीं देखा? मैं तुम्हारे साथ तन्हा होती हूँ, एक बेड पर तुम्हारे साथ सोती हूँ। क्या तुमने मुझे जज्बात के मामले में कोई आम सी लड़की पाया है? वो पूरे जोश से कहती चली गई। प्रीति वो लड़की पहली लड़की है तू जो मेरे इतने करीब आई है। ये महज दिल फेंक आशिक का डायलॉग नहीं, और ना मैं तुम्हारे सामने झूठ बोल रहा हूँ। वैंकूवर में मैं कभी किसी ऐसी लड़की से नहीं मिला। गर्लफ्रेंड रखना ये तो सब लड़की का हसूल एक आम सी बात है। एक पालतू जानवर से ज्यादा वहाँ सस्ता है। मैं नहीं जानता कि तेरा और मेरा साथ कब तक रहेगा, लेकिन इतना जरूर चाहता हूँ कि जितना वक्त भी गुजरे अच्छा गुजरे। वाह गुरु बहुत भली करेगा, तू फिक्र ना कर। और ये जो तेरी सोच है ना कि जल्दी जल्दी सबको खत्म कर दूं, मुझे इससे इख्तलाफ है। दुश्मन को वक्त दो जितना दे सकते हो, उस पर एतबार ना करो, उसे जख्म लगा दो, फिर देखो कि वो किस अजियत में मुब्तला है। कुत्ता और बंदर अपने जख्म से खुद मर जाता है। रविंदर सिंह को जख्म लगा दिया है, अब वो सुकून से नहीं बैठेगा। और मैं तुम्हें बता दूं, अब बलजीत सिंह भी तुम्हारे सामने नहीं आएगा, क्योंकि उन्हें यकीन है कि ये सब कुछ तुमने किया है। कैसे किया है ये उन्हें समझ नहीं आ रही। और तुम्हारा क्या ख्याल है, उन्हें समझ आनी चाहिए या नहीं? जसपाल ने पूछा। नहीं, नाचते रहें वो, जब तक उन्हें समझ आएगी हम बहुत कुछ कर चुके होंगे, हरप्रीत ने कहा। तभी जसपाल ने का फोन बज उठा।
وہ جسپندر کی کال تھی۔ اس نے جلدی سے لیپ ٹاپ اٹھایا اور اسے آن کر دیا۔ کچھ دیر بعد وہ آن لائن تھا۔ رابطہ ہوتے ہی جسپال نے کہا، یار ان لوگوں کو مجھ پر شک ہو گیا ہے۔ پولیس آفیسر آیا تھا اور چھپے لفظوں میں دھمکی لگا گیا ہے، اور وہ کچھ بھی نہیں کر سکتا پیارے، جسپندر نے جواب دیا۔ وہ کیسے؟ اس نے پوچھا۔ وہ ایسے میری جان کہ اگر ثبوت ہوگا تبھی نا۔ کوئی ثبوت نہیں ہے تمہارے بارے میں، اس نے جواب دیا۔ وہ لوگ جو میرے ساتھ تھے، جسپال نے اپنا شک اس کے سامنے رکھا، وہ لوگ بھارت میں ہوں گے تو انہیں پکڑیں گے۔ ان میں سے کچھ یہاں کینیڈا آ گئے ہیں، کچھ تھائی لینڈ میں ہیں۔ انہیں پتا تھا کہ کامیاب مہم کے بعد وہ بھارت میں نہیں رہیں گے، اس لیے پوری کوشش کر کے تمہارا ساتھ دے رہے تھے۔ وہ بڑے کام کے بندے تھے۔ اب چند دنوں تک تیرا اور میرا رابطہ نہیں ہوگا، اور تو بھی سکون کر، ادھر ادھر پھر موج کر۔ تمہارا کیا خیال ہے، میں سکون سے رہ پاؤں گا؟ جسپال نے کہا، یہ تو رہنا ہوگا، کیونکہ میں خود ابھی فیصلہ نہیں کر پایا کہ اب تجھے کیا کرنا ہے۔ میرے ساتھ یہاں کچھ مسئلے چل رہے ہیں، وہ 2-4 دن لگیں گے، پھر ٹھیک ہو جائیں گے۔ بس تو نارمل رہے، زیادہ جذباتی نہ ہو۔ ہرپریت کی صورت میں تجھے بہت اچھی دوست مل گئی ہے، اس کے ساتھ کچھ اچھا وقت گزارو، وہ بولا۔ ہاں یہ بہت اچھی ہے اور بہت خیال رکھتی ہے، جسپال نے ہرپریت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ شکریہ جسمندر، ہرپریت نے کیمرے کے سامنے آ کر کہا۔ نہیں پریت، تم اس کی حقدار ہو، میں تم سے ملنا چاہتا ہوں، مجھے امید ہے کہ ہماری جلد ملاقات ہوگی، اس نے کہا تو وہ پرجوش انداز میں بولی۔ کیوں نہیں، مجھے بھی بہت شوق ہے تم سے ملنے کا، بس تم جسپال کا خیال رکھنا۔ 2 یا 3 دن اس کے بعد میں بتاؤں گا کہ کیا کرنا ہے۔ انوجیت کو، بیبے جی کو میری طرف سے وش کرنا۔ جی ضرور، وہ بولی۔ اوکے جسپال، اوکے اوکے ہرپریت، بہت ساری محبت۔ یہ کہتے ہوئے وہ آف لائن ہو گیا۔ وہ دونوں چند لمحے اس ماحول میں رہے، پھر جسپال نے لیپ ٹاپ بند کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھا اور ہرپریت کو دیکھ کر بولا، تو تم میرا خیال رکھو گی؟ بالکل، اس نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا۔ تو جسپال نے ایک دم اسے پکڑ لیا، شاید وہ اس کے لیے تیار نہیں تھی، اس لیے قابو میں آ گئی۔ جسپال نے اسے نیچے گرایا اور گہری نگاہوں سے اسے دیکھنے لگا۔ ہرپریت نے اپنی آنکھیں بند کر لی تو جسپال نے ایک طویل مہر اس کے لبوں پر لگا دی۔ صبح کا سورج طلوع ہونے میں تھوڑا وقت تھا جب میں اماں اور سونی کو لے کر نور نگر پہنچ گیا۔ اماں آتے ہی یوں کچن میں گھس گئیں جیسے وہ یہاں سے گئی ہی نہ ہوں، جبکہ سونی اور اپنے ساتھ لائی ہوئی چیزوں اور کپڑوں کو اپنی اپنی جگہ رکھنے لگی۔ میں نے کار گھر کے باہر ہی کھڑی رہنے دی اور خود بائک لے کر ڈیرے پر چلا گیا۔ بھیدا اپنے کام میں مصروف تھا، اس نے اپنے ساتھ ایک اور بندے کو لگایا ہوا تھا۔ میں گیا تو حال احوال کے بعد کہنے لگا، جا اندر جا کر آرام کر، اب میرے ساتھ یہ کام کر لیا کرے گا، میں نے تجھے پہلے ہی بے فکر کر دیا ہے۔ ٹھیک ہے یار، پر میں آرام گھر ہی جا کر کروں گا، تو مجھے دودھ ڈال دے تو میں جاؤں۔ میں نے بھی وہاں بیٹھنا مناسب خیال نہ کیا۔ تو چاہے جہاں آرام کر، لیکن اب بہت محتاط ہو جا، اس نے لاپرواہی والے انداز میں کہا۔ تو میں چونک گیا۔ تب میں نے پوچھا، ایسے کیوں کہہ رہا ہے؟ کل سے اور رات بھی بندے پھرتے رہے ہیں یہاں پر، اب بھی میں یقین سے نہیں کہہ سکتا کہ وہ کس کے بندے تھے یا محض چور چکے تھے۔ مجھے جب معلوم ہوا تو 2-4 فائر نکالے میں نے، پھر بعد میں سکون رہا۔ بیدے نے تفصیل سے بتایا اور پھر دودھ ڈالنے لگا۔ جب وہ دودھ ڈال چکا تو سیدھا ہو گیا۔ اچھا کیا تو نے مجھے بتا دیا، میں نے سوچتے ہوئے کہا۔ جمالے، یہ چھیڑ جو پڑ گئی ہے اس میں تو خود بھی بہہ گیا۔ اب مجھے نہیں لگتا کہ یہ چند دن کی کہانی ہوگی، اس لیے تیرے جو بھی ٹھکانے ہیں انہیں فوراً بدل لے، دشمن کا کیا اعتبار۔ اس نے مجھے صلاح دی۔ بیچارہ نہیں جانتا تھا کہ یہ کہانی میں نے خود شروع کی ہے اور میں نے ہی اسے انجام تک پہنچانا ہے، اور پھر کہانی کیا سے کیا ہو گئی ہے، مگر جو اس نے مجھے مشورہ دیا تھا وہ بہرحال معقول تھا۔ میں نے سر ہلایا، دودھ کا برتن اٹھایا اور ڈیرے سے نکلتا چلا گیا۔ میں گھر پہنچا تو صحن میں دھری چارپائی پر چھاکا لیٹا ہوا تھا۔ میں نے بائک کھڑی کی، دودھ کا برتن اماں کو پکڑایا اور اس کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ وہ جو ہی لیٹا رہا تو میں اس کی کمر پر دھب مارتے ہوئے کہا، اوئے رات نہیں سویا جو یوں مردوں کی طرح پڑا ہے؟ نہ، یہ تو پھر سونی کو لے آیا، اس نے ویسے ہی پڑے پڑے کہا۔ تو میں نے دھیمے انداز میں کہا، مجھے معلوم تھا کہ تم مجھ سے یہ سوال ضرور کرے گا، آرام سے ناشتہ کر، پھر سکون سے بتاتا ہوں کہ میں اسے کیوں لایا ہوں۔ دیکھ، اگر تیرا کوئی اس سے پیار محبت والا معاملہ چل پڑا ہے تو بھی مجھے ابھی بتا دے، میں تمہارے راستے کی دیوار نہیں بنوں گا، بلکہ تجھے مشورہ دوں گا کہ تو اس کے پاس چلا جا اور کندھے پر نار رکھ۔ وہ اس سے میں پتہ نہیں مزید کیا بکتا، مگر اس سے پہلے میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا، بکواس ہی کرتا جائے گا یا جو کچھ میں کہہ رہا ہوں اس پر یقین کرے گا؟ یقین تو تیرا ہی کرنا ہے جمالے، اس نے اسی طرح لیٹے لیٹے جواب دیا۔ تو چل آ، پھر پہلے تجھے ساری بات بتا دوں، پھر آ کے ناشتہ کرتے ہیں، میں نے اس کے کاندھے پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ نہیں، مجھے اتنی بھی جلدی نہیں، اس نے کہا اور اٹھ کر بیٹھ گیا۔ تبھی میں نے بھیدے کے شک کے بارے میں اسے بتایا تو وہ سر ہلاتے ہوئے بولا،
پیرزادوں اور سرداروں کی لڑائی تو چھڑ گئی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، مگر سردار ابھی ہچکچا رہے ہیں۔ علاقے کے جو سارے دوسرے ذمہ دار ہیں، ان میں 2 ایک ہی ابھی غیر جانبدار ہیں، باقی سارے ادھر یا پھر ادھر گئے ہوئے ہیں۔ ایک ہلچل سی مچ گئی ہے، ممکن ہے کوئی کسی داؤ پر ہو۔ ظاہر ہے ہر بندے کو اپنا تحفظ کرنا ہے، سیاسی معاملات تو ہیں ہی، ان کی اتنی اہمیت نہیں، اصل بات لوگوں کی بغاوت کر دینے کی ہے، یہی میں چاہتا ہوں۔ میں نے سوچتے ہوئے کہا، ہمارے اس علاقے کے ہر گاؤں میں، ہر بستی میں وہاں کے ذمہ دار یا جاگیردار کہہ لو، اس کے خلاف کچھ نہ کچھ بندے ضرور موجود ہیں۔ وہ خاموش ہیں کیونکہ نہ انہیں سہارا ہے، نہ طاقت، اور نہ ہی ان کے پاس وسائل۔ ان سب کو ایک ایک جگہ اکٹھا کرنا ہوگا یار، یہ انسانی فطرت ہے کہ وہ طاقت کی طرف اپنا جھکاؤ کرتا ہے۔ انہیں کسی دوسری طرف طاقت دکھائی دی تو ادھر ہو جائیں گے، اس میں بڑا وقت لگے گا۔ تو یہ مت سوچ، اس منزل تک پہنچنے کے لیے ابھی بڑا وقت پڑا ہے اور بہت کچھ کرنا ہوگا۔ جب میں تجھے سونی کے یہاں آنے کے بارے میں بتاؤں گا نا، تو پھر مجھے بتانا۔ سمجھ لو سارا کھیل ہی بدل گیا۔ لفظ ابھی میرے منہ میں ہی تھے کہ سونی کچن میں سے نکلی، اس کے ہاتھ میں ٹرے تھا۔ میں ہاتھ منہ دھونے کے لیے اٹھ گیا تو وہ سوالیہ انداز میں بولی، جمال ناشتہ تو کر لو۔ میں ہاتھ دھواؤں، میں نے آہستگی سے کہا، تو وہ تیزی سے بولی، تم یہیں بیٹھو، میں دھلوا دیتی ہوں ہاتھ۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ٹرے چارپائی پر رکھی۔ جب چھاکا اب اٹھ بیٹھا تھا، وہ بڑے غور سے سونی کو دیکھ رہا تھا، اس کی آنکھوں میں تجسس بھری حیرت تیر رہی تھی۔ وہ ٹرے رکھ کر پلٹ گئی تو میں پائنتھی کی طرف چارپائی پر بیٹھ گیا۔ تب چھاکا بولا، یار کیا جادو کر دیا ہے تو نے اس پر؟ ایسی خدمت، ناشتہ کر لے پھر بتاتا ہوں، ورنہ یہ کھانا پینا یہیں بھول جائے گا۔ پھر اس نے آہستگی سے میں نے کہا تو وہ بے چین ہو کر میری طرف دیکھنے لگا۔ سونی آئی اور میرے ہاتھ دھلوا کر چلے گئی۔ جب ہم ناشتہ کر چکے اور چائے کی پیالیاں خالی کر کے رکھتی تو میں نے باہر والے کمرے کی طرف جانے کا اشارہ کر کے اسے اٹھ گیا۔ چھاکا بھی میرے پیچھے پیچھے آ گیا۔ اطمینان سے بیٹھ جانے کے بعد میں سونی کی بتائی ہوئی بات اسے بتا دی تو حیرت کی انتہا پر بولا، یہ تو غضب ہو گیا جمالے، سونی سردار شادین کی بیٹی ہے؟ ہاں چھاکے، غضب بھی ہوا ہے۔ اب بتا، میرا اسے یہاں لانا بنتا کہ نہیں؟ لیکن اگر یہ سب جھوٹ ہوا تو میری کہانی تو پھر؟ وہ تشویش سے بولا، تو پھر کیا ہوا؟ ایک بار تو ہلچل مچ جائے گی نا۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا، یار سیانے کہتے ہیں کہ ایسا کوئی دعویٰ نہیں کرنا چاہیے جس پر بات دینی آ جائے۔ یہ ہم کیسے ثابت کریں گے؟ اس نے الجھتے ہوئے پوچھا۔ یار ثابت جب ہوگا سو ہوگا، مجھے ثابت کرنے کی کوئی جلدی نہیں، تو دیکھتا جا میں کرتا کیا ہوں، میں نے ہنستے ہوئے کہا۔ تو چھاکا چند لمحے خاموش رہا، پھر چونک کر بولا، بھیدے نے جو بندوں والی بات بتائی ہے، اگر اس کا شک درست ہوا تو ہمیں اپنا بندوبست کرنا چاہیے۔ ہاں بندوبست تو ہونا چاہیے، اب تو بندوبست ہر وقت رکھنا ہوگا۔ ہم صرف سرداروں کے ساتھ ہی نہیں کھیل رہے، ہمیں پیرزادوں سے بھی اتنا ہی خطرہ ہے۔ اب تو علاقے کے لوگ بھی اس کھیل میں شامل ہو چکے ہیں، میں نے تحمل سے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ تو چل پھر اٹھ جا، دوستوں کو اکٹھا کرتے ہیں، کوئی ادھر ادھر کی خبر لیتے ہیں، کون کس کے بارے میں کیا کر رہا ہے۔ یوں ہی بیٹھے رہنے سے کیا ہوگا؟ چھاکے نے اٹھتے ہوئے کہا، وہ تو کرنا ہے، ابھی نکلتے ہیں، لیکن میرا خیال ہے کل دلبر کے سوئم کی دعا ہے، اس پر پورے علاقے کے لوگ آئیں گے۔ میرا خیال ہے تب تک نہ پیرزادے کچھ کر سکیں گے اور نہ سردار، ورنہ وہ علاقے میں مزید گندے ہو جائیں گے۔ میں نے اپنا خیال ظاہر کیا، وہ صرف یہ صرف تو سوچتا ہے نا، جس نے اپنا کام دکھانا ہے وہ دکھا جائے گا۔ ہو سکتا ہے ملک سجاد کے بندے آ گئے ہوں، یا سردار ہی کوئی کھیل کھیلنا چاہتا ہو، وہی جو ہم نے ان کے ساتھ کیا۔ چھاکے نے ایک پہلو کے بارے میں توجہ دلائی تو مجھے خیال آیا، یار اب تک رندھاوے نے بھی کوئی رابطہ نہیں کیا، ممکن ہے باہر سے معاملہ کچھ دوسرا ہو گیا ہو، اس لیے کہہ رہا ہوں نہ کہ باہر نکلیں گے تو آس پاس کی خبر ملے گی۔ چھاکا چارپائی سے اٹھ گیا، ہاں وہ تو ہے، چل دلبر کے گھر ہی چلتے ہیں، وہاں لوگ فاتحہ خوانی کے لیے بیٹھے ہی ہوں گے، وہاں سے کچھ معلوم ہو، میں نے کہا اور اس کے ساتھ اٹھ گیا۔ دھوپ چڑھ آئی تھی، سارے صحن میں پھیل چکی تھی۔ چند منٹوں میں چھاکے نے میرا بائک نکالا اور ہم اس پر سوار ہو کر دلبر کے گھر کی جانب چل پڑے۔ دلبر کے گھر باہر کافی سارے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ان میں کچھ گاؤں کے بھی تھے اور ادھر ادھر کے علاقوں سے بھی آئے تھے۔ وہ سبھی زمین پر بچھی ہوئی دریوں پر بیٹھے تھے۔ چھاکے نے ایک طرف بائک روکی، میں اترا اور جا کر ان میں بیٹھ گیا۔ فاتحہ پڑھی اور پھر حسب معمول باتیں ہونے لگیں۔ میں نے محسوس کیا کہ کچھ لوگ میری طرف بڑی گہری نگاہوں سے دیکھ رہے ہیں، وہ گاؤں سے باہر ہی کے لوگ تھے۔ چھاکا اس وقت تک دلبر کے گھر کے اندر چلا گیا تھا کیونکہ اس وقت تمام تر معاشی معاملات اس کے سپرد تھے۔ میں خاموشی سے وہاں بیٹھا رہا اور لوگوں کی باتیں سنتا رہا۔ وہاں یہ شکوہ موجود تھا کہ پیرزادے آ کر چلے گئے، علاقے کے دوسرے ذمہ دار بھی کسی نہ کسی طرح
انہیں پر پرسہ دینے آئے، لیکن اپنے ہی گاؤں کے سردار نہیں آئے۔ سردار شاہ دین نہیں آیا نہ صحیح، لیکن شاہ زیب کو ایک بار ان کے ہاں آ جانا چاہیے تھا۔ میں نے وہاں کوئی بات نہیں کی اور نہ ہی کرنے کی ضرورت تھی، چاہے دبی دبی زبان ہی میں صحیح سرداروں کے خلاف لوگ بولنا شروع ہو گئے تھے۔ لوگ آتے جاتے رہے اور میں وہیں بیٹھا رہا۔ دوپہر ہونے کو آ گئی جب سرداروں کا خاص ملازم فخر وہاں آ گیا۔ روایت کے مطابق اس نے فاتحہ پڑھی اور ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگا۔ لوگوں نے دبے دبے لفظوں میں اسے سرداروں کو نہ آنے کا گلہ بھی کیا، اور اس نے بتایا کہ بڑے سردار صاحب تو شہر میں ہیں اور وہاں بہت مصروف ہیں، جبکہ شاہ زیب لاہور گیا ہوا ہے اپنے داخلے وغیرہ کے سلسلے میں۔ وہ صریحاً جھوٹ بول رہا تھا۔ میری اطلاع کے مطابق وہ دونوں حویلی ہی میں تھے۔ نہ جانے کیوں میرے دماغ میں اس جھوٹ پھٹکنے لگا۔ وہ ایسا کیوں کہہ رہا ہے؟ ممکن ہے سردار شاہ دین چلا گیا ہو۔ ملک سجاد کی حالت خاصی خراب تھی۔ مجھے یوں یہ سوچ آنے لگی کہ اگر فخرو درست کہہ رہا ہے تو پھر کم از کم تو سرداروں کی طرف سے خطرے والی بات نہیں۔ میرے بارے میں وہ جو لوگ پوچھتے ہیں وہ کوئی اور ہی ہوں گے، لیکن اگر فخرو جھوٹ بول رہا ہے تو پھر مجھے کسی نئی صورتحال کے لیے پوری طرح تیار رہنا چاہیے۔ میں یہی سوچ رہا تھا کہ ایک دم مجھے خیال سوجھا، کل آنے سے پہلے ہی ہلچل مچا دی جائے۔ میں فخرو کے اٹھنے کا انتظار کرنے لگا۔ کچھ دیر بعد وہ اٹھ گیا۔ انہی لمحات میں جب کہ وہ آہستہ آہستہ اٹھ رہا تھا، میں تیزی سے اٹھا اور جوتے پہن لیے۔ فخرو آرام سے جوتے پہن کر چند قدم ہی چلا تھا کہ میں اس کے برابر جا کر بولا، فخرو، سردار شاہ دین تو گھر میں ہی ہیں، تو نے وہاں جھوٹ کیوں بولا؟ میرے یوں کہنے پر اس نے طنزیہ انداز میں مجھے دیکھا اور پھر بولا، تجھے زیادہ پتا ہے یا مجھے، جو میں ہر وقت حویلی میں رہتا ہوں؟ حویلی میں رہنے کا مطلب یہ تو نہیں کہ تم جھوٹ ہی نہ بولو۔ خیر ایک بات تو بتاؤ فخرو، بولو۔ اس نے مجھے گہری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا تو میں نے مسکراتے ہوئے کہا، جوانی میں سردار نے خوب دولت لٹائی ہوگی، طوائفوں کے پاس جاتا ہوگا۔ سردار صاحب نے دولت لٹائی یا طوائفوں کے پاس گیا، تمہیں اس سے کیا لینا دینا؟ اس نے بغور میری طرف دیکھتے ہوئے کہا تو میں نے جذباتی ہوتے ہوئے کہا، بہت کچھ لینا دینا ہے فخرو، بہت کچھ، اتنا کچھ کہ تم اور تیرے سردار تصور بھی نہیں کر سکتے۔ خیر تم جاؤ اور جا کر بڑے سردار صاحب کو میرا پیغام دے دو کہ اس کی بیٹی میرے پاس ہے، اور ارے کیا بکواس کر رہے ہو تم؟ سردار صاحب کی کوئی بیٹی نہیں، یہ تمہیں بھی معلوم ہے، اور سارے بکواس بند کرو فخرو اور صرف میری بات سن۔ میں نے اچانک ہی بھناتے ہوئے کہا تو وہ میری طرف الجھتے ہوئے انداز میں دیکھ کر بولا، کہو۔ اس کی بیٹی ہے، ناجائز بیٹی، تفصیل معلوم کرنی ہے تو ملک سجاد سے پوچھ لے، جو اس کی بیٹی کا عاشق تھا، جو تیرے سردار کا گہرا یار ہے۔ پھر بھی پتہ نہ چلے تو تم مجھ سے پوچھ لینا، لیکن تم نے نہیں آنا بلکہ اپنے سردار کو بھیجنا۔ میں نے غصے میں کہا تو وہ حیرت سے میری طرف دیکھ کر بولا، جمال تم سچ کہہ رہے ہو؟ ہاں سچ کہہ رہا ہوں، کل صبح تک کا وقت ہے تیرے سرداروں کے پاس، ورنہ کل یہیں جب دلبر کے لیے پورے علاقے سے لوگ آئیں گے تو ان میں سردار شاہ دین کی بیٹی بھی آ جائے گی، اور اگر یہاں نہ آئی تو پورے علاقے کی پنچایت بلا کر اس میں وہ بتائے گی کہ وہ کس طرح شاہ دین کی بیٹی ہے۔ جاؤ اور جا کے بتاؤ اسے، وقت بہت کم ہے، میں نے تیز لہجے میں کہا اور پلٹ کر بائک لینے کے لیے چل دیا۔ فخرو چند لمحے وہیں حیرت میں کھڑا رہا، پھر تیز قدموں سے چل پڑا۔ مجھے اس وقت اچانک ہی یہ خیال آیا کہ اس نے ابھی تک ملک سجاد کے بارے میں نہیں پوچھا کہ وہ اس وقت کس حالت میں ہے، اسے ہوش آ گیا یا ابھی تک بے ہوش ہے، خطرے میں ہے یا خطرے سے باہر۔ میں چاہتا تھا کہ سونی کے بارے میں ملک سجاد ہی اسے بتائے تاکہ اسے پوری کہانی خود بخود معلوم ہو جائے۔ مجھ پر اعتبار کرتے ہوئے شاید اسے وقت لگے۔ میں نے چھاکے کا انتظار کیے بغیر اچھو کریانے والے کی دکان پر جا کر فون کرنے کا سوچا۔ 2 گلیاں پار کر کے اس کی دکان تھی۔ میں نے بائک اسٹارٹ کیا اور اس طرف بڑھ گیا۔ دکان پر چند گاہک کھڑے ہوئے تھے، میں نے انتظار کرنا چاہا مگر اچھو فوراً ہی میری طرف متوجہ ہو کر بولا، جی بھائی فون کرنا ہے، وہی فون نمبر ملا دے۔ میں نے کہا تو اس نے سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر فوراً ہی فون نمبر ملا دیا، پھر ریسیور مجھے تھما دیا۔ میں نے ریسیور کان کو لگایا، رابطہ ہو جانے کا انتظار کرنے لگا۔ کچھ ہی دیر بعد فون پک کر لیا گیا مگر دوسری جانب سے آواز ملک سجاد کی نہیں تھی۔ تبھی میں نے کہا، ملک سجاد سے بات کرنی ہے مجھے۔ جی ان سے بات نہیں ہو سکے گی، وہ اس وقت ہسپتال میں ہے۔ دوسری طرف اسے کافی حد تک افسردگی میں کہا گیا۔ میں نے مصنوعی حیرت سے پوچھا، خیر تو ہے، کیا ہوا انہیں؟ ایک حادثہ ہو گیا تھا، اس میں انہیں شدید چوٹیں لگی ہیں، زخمی بھی ہو گئے تھے۔ او ہو، خطرے والی تو کوئی بات نہیں، میرا مطلب ہے وہ ٹھیک تو ہے نا؟ میں نے اپنے لہجے کو جان بوجھ کر تشویش زدہ کر لیا۔ خطرے والی بات تو ہے، لیکن بہرحال اب وہ ہوش میں ہیں۔ ڈاکٹر نے بات چیت اور ملنے ملانے سے منع کر رکھا ہے، 2-4 دن میں ان سے رابطہ ہو جائے گا۔ ویسے آپ کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں نے اس کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا بلکہ خاموشی سے فون رکھ دیا۔ مجھے مزید بات کرنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اچھو اپنے گاہکوں کی طرف متوجہ تھا، میں نے اسے مخاطب کرنا مناسب خیال نہیں کیا، اس لیے پلٹا اور بائک کی طرف بڑھنے لگا۔ تب اچانک
बाएं जानिब से चंद लोग पड़े और मुझे पता ही नहीं चला कि वो कब मुझ पर पल पड़े। मैं बस एक ही निगाह उन्हें देख पाया। वो वही थे जो दिलबर के घर के सामने कुछ देर पहले मैंने देखे थे। उनके हाथ में लाठियां, डंडे और हॉकियां थीं। उनमें से कोई चेहरा भी नूरनगर का नहीं था। मुझे नहीं याद कि वो कितने थे, बस अंदाजा है कि 7 से 10 तक होंगे। पहली हॉकी की जरब मेरी पुश्त पर कांधों के पास लगी, फिर हॉकियों, डंडों और लाठियों की जलगार हो गई। मैं उनके हिसार में था। उनसे बचने का यही तरीका मेरे जहन में आया कि सबसे पहले मैं उनका हिसार तोड़ूं, फिर जब वो सामने आ जाएं तो मैं कुछ कर पाऊं। मैंने दोनों हाथ अपने सर पर रखे और एकदम जमीन पर बैठ गया। फिर अगले ही लम्हे उनके दरमियान से होकर गली की जानिब बढ़ा। मैं उनका हिसार तोड़ने में कामयाब हो गया। ऐसे में एक ने लाठी मारने की बुलंद की तो मैं उस पर जा पड़ा। दोनों हाथों के पूरे जोर से उसकी लाठी को एक झटका दिया। तब तक 2-4 जरबे मेरे लग गईं। लाठी मेरे हाथ में आ गई तो मेरे अंदर एक हौसला आ गया। मैं चाहे अब वार करने के काबिल नहीं था, लेकिन अपना कुछ ना कुछ दफा तो कर सकता था। चंद मिनट तक अपना दफा करता रहा, लेकिन कब तक। मैंने लाठी को दाएं हाथ से बाएं में ले लिया और दाएं हाथ से अपना पिस्टल निकालना चाहा। यही लम्हा मेरे लिए खतरनाक साबित हुआ। अचानक ही 2-4 बंदों ने मुझे बुरी तरह जकड़ लिया। मैंने उनके हिसार से निकलने के लिए जोर आजमाई करने लगा, मगर ना निकल सका। वो भी शहजोर लगते थे। ऐसे में एक कैरी डब्बा उनके पास आ गया। उन्होंने आओ देखा ना ताओ मेरे पैरों की तरफ से पकड़कर मुझे उठा लिया। मैं समझ गया कि ये मुझे अगवा करके ले जाना चाहते हैं। मैंने पूरी कुव्वत लगाकर उनकी गिरफ्त से निकलना चाहा, मगर ना निकल सका। तब तक कैरी डब्बे का दरवाजा खोला और मुझे उसमें फेंक दिया गया। मेरे चोटें तो आई, मगर मैंने दूसरी तरफ का दरवाजा खोलकर बाहर निकलना चाहा। तब तक पिस्टल की नाल मेरी गर्दन पर आन लगी। अब ज्यादा ड्रामा करने की जरूरत नहीं, आराम से पड़े रहो। जान से नहीं मारना चाहते, लेकिन अगर तुमने कोई हरकत की तो हम जिम्मेदार नहीं। एक सख्त लहजे वाली आवाज सुनाई दी तो मैं वहीं साकत हो गया। दर्द, जलन और टीसों से मेरा बुरा हाल हो रहा था। तभी मैंने पूछा, कौन हो तुम लोग और क्या चाहते हो? चुपचाप पड़े रहो, अभी पता चल जाएगा। उसने कहा ही था कि कैरी डब्बा चल पड़ा। मुझे शदीद झटके लग रहे थे और वो मुझ पर अपने पांव रखे हुए थे। मैं ऊंधे मुंह पड़ा था। मुझे नहीं मालूम कि डिब्बे में और कितने लोग थे। मुझे लगा कि जैसे मैं अपने हवास खो रहा हूँ, लेकिन मैंने खुद पर काबू रखा। न जाने कहां कहां से चलते हुए तकरीबन आधे घंटे बाद कैरी डब्बा रुक गया। इसका मतलब था कि मैं अपने इलाके से बाहर नहीं, यहीं कहीं हूँ। तभी उस बंदे की आवाज सुनाई दी, मैं अपने पैरों पर, उठोगे या घसीट कर ले जाएं? मैंने कोई जवाब नहीं दिया, बल्कि कोशिश करके उठा तो मेरे बदन चीख चीख कर एहतजाज करने लगा। मैं उठा और कैरी डब्बे से उतरने से पहले नजरें उठाकर देखा। मेरे सामने सरदार शाहदीन का डेरा था। मुझ पर हमला होते ही न जाने क्यों मेरे लाशऊर ने मुझे बता दिया कि ये सरदारों के भेजे हुए ही लोग होंगे। वो डेरा देखकर मुझे यकीन हो गया। न जाने क्यों उस वक्त मेरे अंदर एक इत्मीनान उतर आया था कि ये कम से कम मुझे जान से नहीं मारेंगे, बल्कि तशद्दुद करके मुझसे पूछगिछ जरूर करेंगे। लेकिन सवाल ये था कि क्या फखरू इतनी जल्दी हवेली पहुंच गया था? क्या उसने सोहनी के बारे में सरदारों को बता दिया था? ऐसा मुमकिन नहीं था। जब तक मैं अछू करियाने वाले की दुकान पर पहुंचा था, तब तक वो हवेली नहीं पहुंच सकता था। मुझे तो ज्यादा से ज्यादा 5 मिनट लगे होंगे, मगर उसे हवेली तक न जाने में आधा घंटा चाहिए था। इसका मतलब है ये लोग पहले ही मेरी ताक में थे। भेदे की बात सच थी। अब यहाँ डेरे पर लाकर वो मुझसे क्या चाहते थे, ये तो वही लोग जानते होंगे। मैं सुकून से डेरे की जानिब चल पड़ा। जरा सी भी मजाहमत नहीं की। गेट पार कर ड्योरी अबूर की, फिर सहन से पहले ही दाएं तरफ के रूम में बने हुए कमरे में से एक की जानिब बढ़े। हम बरामदे में से चलते हुए उस कमरे में गए। बाकी सब पीछे रह गए। 3 बंदे मेरी पुश्त पर थे। सामने ही सोफे पर शाहजेब बैठा था, जो मेरी जानिब तंजिया अंदाज में देख रहा था। मुझे बहुत अफसोस है जमाल कि तुझे यूं खातर मदारत करके यहाँ लाया गया, वरना तुम कहाँ आने वाले थे। फनकार होना, तुम्हें बहुत मान है खुद पर। ये कहकर उसने मेरी पुश्त पर खड़े बंदे से पूछा, इसका पिस्टल तो निकाल लिया था ना? जी, एक ही था। अब ये निहत्था है। ठीक है, शाहजेब ने कहा और फिर मेरी तरफ देकर बोला, मैंने तुम्हें बहुत इज्जत देना चाहिए थी जमाल, मगर तेरे जैसे बेऔकात लोग इज्जत के काबिल ही नहीं हैं। तुझे तो उस दिन शूट कर देना चाहिए था, जब मेले से अगले दिन तुम हवेली में आकर कुत्ते की तरह भौंके थे। ये मैं ही था जिसने तेरी बाबा से वकालत की थी। मैंने तो बाबा से कहा था कि तेरे जैसे कुत्ते को मैं सुधार लूंगा, मगर बाबा सच्चे थे। उन्होंने कहा था कि नहीं, तुम सांप हो, डंग मारोगे, और तुमने साबित कर दिया। शाहजेब, बेऔकात मैं नहीं, तुम हो। दूसरों के बाजुओं का सहारा लेकर धोखा देकर वार करने वाले तो कुत्ते से भी बदतर होता है, और तुम मुनाफकत करते रहे।
पता है मर्द मुनाफिकत नहीं करता, हिजड़ा करता है मुनाफिकत। और तेरे जैसे कई ख्वाजा सरा मेरे खिलाफ साजिशें करते रहे। तू अगर मर्द का बच्चा है ना तो मेरे हाथ में हाथ डाल, कुत्तों के घोल में खड़ा क्यों भौंक रहा है। मैंने उसे शदीद गुस्सा दिलाने के लिए इंतहाई तंजिया लहजे में कहा तो वो एकदम से बाउला हो गया। वो भुना कर कुछ ही कहने वाला था कि एकदम से सर पड़ गया। शायद उसे कोई सोच आ गई, इसलिए मुस्कुराते हुए बोला, ये चलकर किसी और को दिखाना, अभी तेरे साथ बहुत कुछ करना बाकी है। मैं अपने हाथ गंदे नहीं करना चाहता। फिर मेरी पुश्त पर खड़े उस बंदे से कहा, ले जाओ इसे और शाम होने तक इसका जोड़ जोड़ अलग कर दो, फिर पुलिस वाले खुद ही इसे पार कर देंगे। जब तक पुलिस वाले नहीं आते इसकी धुनाई होती रहनी चाहिए। शाहजेब, मेरी तुमसे कोई दुश्मनी नहीं, लेकिन तुम मुझसे दुश्मनी की इब्तिदा खुद कर रहे हो। ये देख लो, इतना कुछ ही करना जितना तुम सह सको। मैंने उसके चेहरे पर देखते हुए नफरत से कहा, ओए तेरी औकात ही क्या दुश्मनी करने वाले की, तेरे जैसा बंदा और हमारा दुश्मन। फजूल सोच रहे हो तुम। मैं चाहूं तो अभी तेरी सांसें बंद कर दूं, मगर मैं नहीं समझता कि तुझ जैसे हकीर और घटिया बंदे को मैं मारूं। तेरे जैसे संपोलिए जब भी सर उठाते हैं हम उन्हें कुचल देते हैं। शाहजेब, मैं तुम्हें अब भी समझा रहा हूँ, दुश्मनी मत कर वरना तुझे बहुत महंगा पड़ेगा। इतना ही बोल जितने लफ्जों की तू कीमत अदा कर सकता है। बहुत ज्यादा बोल रहा है तू। इस बार मैंने ठंडे लहजे में सुकून से कहा, क्योंकि इस वक्त मैं शाहजेब के बारे में फैसला कर चुका था। बाबा ने उस दिन कह दिया था कि मैं तुझे मार दूं, और मैं उन्हें गलती की, मैंने तुझे नहीं मारा। मैं देखता रहा कि तू करता क्या है। तूने जो कुछ भी किया अपनी औकात से बढ़कर किया जमाले। ये कहकर उसे मुझे ले जाने का इशारा किया। तभी मेरे पीछे खड़े बंदे की गिरफ्त मुझ पर सख्त हो गई। उसने मुझे एक झटका दिया और कमरे से बाहर ले जाने के लिए धक्का दिया। तभी मेरे अंदर आग भर गई। इससे पहले कि मैं उस आग में खुद जल जाता, मैंने खुद पर काबू पा लिया। इस वक्त इन लोगों से भिड़ जाने का मतलब निरी खुदकुशी थी। मैं किसी ना किसी तरह कुछ वक्त लेना चाह रहा था। इन लोगों ने मुझे धक्के देकर वहां कमरे से निकाला और बाहर बरामदे में ले आए। बिलाशुबा इन्होंने मुझे कहीं बंद करके ही तशद्दुद करना था। मैं ज़हनी तौर पर शदीद से शदीद तशद्दुद के लिए तैयार हो गया। मैं ज्यादा से ज्यादा वक्त इसीलिए लेना चाह रहा था कि अच्छू की दुकान से महज 2 गलियां पार दिलबर के घर में छाका मौजूद था और 2 गलियां दूर ही मेरा घर था। बीच चौराहे में इन लोगों ने मुझ पर हमला किया और मुझे वहां से उठाकर लाए। क्या गांव नूर नगर में कोई भी हलचल नहीं हुई होगी? क्या छाके को मालूम नहीं हुआ होगा? ऐसा मुमकिन ही नहीं था। वहां गांव में पता चल गया होगा, लेकिन इसमें शक क्या किया जा सकता था कि उन्हें ये मालूम ना होगा कि मैं कहाँ हूँ। चलते चलते अचानक मुझे ये ख्याल आया कि क्या मुझे तशद्दुद सहते रहना चाहिए और पुलिस का इंतजार करना चाहिए कि वो कब आए और मुझे ले जाकर पार कर दें। क्या मैं इतनी आसानी के साथ मौत के मुंह में चला जाऊंगा? ये रंधावा अब अभी तक मेरे साथ दोहरी चाल चलता आया। एक तरफ उसने अपने ऑफिसर के साथ मिलकर मलक सज्जाद और सरदारों को बता दिया कि वो बहुत कुछ कर सकते हैं, और दूसरी तरफ उसने मुझसे सब कुछ करवा कर मुझे ही निशाना बनाने के लिए माहौल बना दिया। बिलाशुबा उसने अपनी बेइज्जती का बदला लिया था। इस वक्त पे दर पे मेरे जहन में ये सवालात चले जा रहे थे। मुझे लगा कि जैसे सारा माहौल ही मेरे खिलाफ साजिश कर चुका है। मायूसी थी कि बढ़ती चली जा रही थी। एक तरफ मैंने मलक सज्जाद जैसे बंदे को मौत के मुंह में पहुंचा दिया था। ये ख्याल आते ही मेरे अंदर एकदम से हौसला उभरा। मैंने अपने साथ चलते हुए लोगों पर निगाह डाली। वो 3 ही थे, बाकी शायद कहीं और हों। अचानक मेरी निगाह एक ऐसे बंदे पर पड़ी जिसके हाथों में देसी साख्त की एक कारबीन पर पड़ी। तब मैंने लम्हों ही में फैसला कर लिया कि मुझे क्या करना है। मैंने अपने इर्द गिर्द का जायजा लिया। वो कारबीन वाला मेरे दाएं हाथ पर जरा सा आगे चल रहा था, एक मेरे बाएं सानिब साथ चल रहा था, और मेरी पुष्प पर था। मुमकिन था कि उसके पास कोई हथियार हो, मगर मैंने रिस्क लेने का फैसला कर लिया। कारबीन वाला कॉरिडोर के सतून से चंद कदम पीछे था। जैसे ही वो सतून के पास पहुंचा, मैंने दाएं हाथ को बढ़ाकर उसकी गर्दन को पकड़ा। वो चश्मे जदन में सतून के साथ दे मारा। इस दौरान बाएं हाथ से कारबीन छीन ली। इस अचानक आफ्तादा पर वो ना समझ सके कि मैं क्या करना चाहता हूँ। मैंने कारबीन वाला हाथ घुमाया और बाएं तरफ चलने वाले के मुंह पर मारा। इससे पहले कि मेरी पुष्प पर आने वाला मुझे काबू करता, मैं एकदम नीचे बैठ गया। मेरे पीछे आने वाला अपना तवाजुन बरकरार ना रख सका और मेरे ऊपर से अगली जानिब गिर पड़ा। मैंने उसे वहीं दबोच लिया और घराते हुए कारबीन उसके सर पर रखते हुए कहा, ऐसे ही पड़ा रहना वरना भेजा निकाल दूंगा।
اس کے ساتھ ہی میں نے تیزی سے اس کی تلاشی لی۔ میرا کولڈ پسٹل اس کے جیب میں تھا، میں نے وہ نکال لیا۔ میں وہیں دبکا ہوا تھا۔ میں نے انہیں قابو تو کر لیا مگر اب انہیں سنبھالنا مشکل لگ رہا تھا۔ ستون سے ٹکرانے والا اپنے حواس بحال کر رہا تھا جبکہ دائیں جانے والا حیرت سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ میں نے پسٹل اس کی طرف کرتے ہوئے کہا، آگے چل۔ پھر کھڑے ہوتے ہوئے نیچے پڑے بندے کو پاؤں کی ٹھوکر مارتے ہوئے کہا، چل اوئے تو بھی اٹھ، آگے لگ۔ میں نے ان دونوں کو آگے لگا لیا۔ یہ سب کچھ تقریباً 1 سے 1.5 منٹ کے دورانیے میں ہوا۔ وہ میرے آگے آگے جا رہے تھے اور میں ان کے پیچھے تھا۔ آگے ڈیوری تھی، چند گز کے بعد گیٹ تھا، جبکہ کوریڈور آگے تک تھا۔ میں اچانک ہی مڑا اور ڈیوری میں چلا گیا۔ سامنے ہی 2 گن بردار چوکیدار تھے۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے گنیں سیدھی کی۔ انہوں نے تو گن سیدھی کر کے ٹرائگر دبانا تھا، جبکہ میں نے یکے بعد دیگرے 2 فائر کر دیے۔ وہ بدحواس ہو کر باہر کی جانب بھاگے۔ میں تیزی سے گیٹ تک گیا۔ ممکن تھا کہ وہ گیٹ پر دائیں بائیں چھپے ہوتے اور میرے باہر نکلتے ہی فائر کر دیتے۔ میں نے پہلے دائیں جانب فائر کیا، پھر بائیں جانب۔ اگلے ہی لمحے جست لگا کر گیٹ سے باہر آ گیا۔ میرا اندازہ درست تھا۔ دائیں طرف والا گارڈ زمین پر پڑا ہوا تھا، بائیں جانے والا دکھائی نہیں دیا۔ میں پھر وہاں نہیں رکا۔ جس قدر تیزی سے بھاگ سکتا تھا میں بھاگتا چلا گیا۔ میں نے زیادہ سے زیادہ 3 یا 4 ایکڑ کا فاصلہ طے کیا ہوگا۔ ڈیرے کی چھت سے فائرنگ ہونا شروع ہو گئی۔ میں نے پلٹ کر ایک نگاہ دیکھا تھا۔ ڈیرے سے کئی بندے باہر کی جانب بھاگتے ہوئے نکل رہے تھے۔ بلا شبہ انہوں نے مجھے پکڑنا تھا۔ میں بھاگتا چلا گیا۔ میں کسی نہ کسی طرح پکی سڑک تک پہنچ چکا تھا۔ میں فصلوں کے درمیان سے آگے بڑھتا رہنا چاہتا تھا۔ وہاں سے گاؤں تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ آگے گھوم کر جاتا تو زیادہ وقت لگتا۔ میں بغیر رکے بھاگتا جا رہا تھا۔ میرے بدن میں سکت ختم ہو رہی تھی، نہ جانے کیوں۔ جب بقا کا مسئلہ درپیش ہو تو قوت کہاں سے آ جاتی ہے۔ اب فائرنگ نہیں ہو رہی تھی۔ میں ہانپتا ہوا پکی سڑک پر پہنچ گیا، جہاں یہ ممکن تھا کہ مجھے وہاں کوئی جاننے والا مل جاتا، اور یہ بھی تھا کہ دشمن میری طاق میں ہو۔ میں ہر طرح سے ذہنی طور پر مکمل تیار تھا۔